बोलो तो सही भाई, साहब आजाम तुलसी तो बाजार क्यों कि नफा किसके हाथ में, नुकसान से बचाने वाला कौन है? हम दुकानदार पहले हैं कि मुसलमान पहले हैं? इस्लाम और कुफर में फर्क करने वाली चीज नमाज। तो भाई ये यकीन बनाना कि नफा अल्लाह के हाथ में, इज्जत देने वाला अल्लाह, खुशियां देने वाला अल्लाह, मसले हल करने वाला अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, इसका क्या मतलब? ला मतलूबा इल्लल्लाह, ला मकसूदा इल्लल्लाह, ला मअबूदा इल्लल्लाह, ला महबूबा इल्लल्लाह। हमारा मतलूब भी कौन? अल्लाह। हमारा मकसूद भी कौन? अल्लाह। हमारा महबूद भी कौन? अल्लाह। हमारा महबूब भी कौन? अल्लाह। जिसे अल्लाह मिला, जिसे अल्लाह मिला उसे, और जिसे अल्लाह ना मिला तो दौड़ लगाओ किसकी तरफ? फ़फ़िर्रू इलल्लाह। ऐ दुनिया के इंसानों, दौड़ लगाओ किसकी तरफ? हमारा मतलूब अल्लाह है। अब फजर में मस्जिद में नहीं गए और दुकान पे पहुंच गए, इसकी दौड़ अल्लाह की तरफ के दुकान की तरफ? बोलो भाई। चांदनी रात, बात को समझना चाहिए, चांदनी रात, तालाब, तालाब, तालाब में क्या नजर आएगा? चांदनी रात हो, तालाब में क्या नजर आएगा? चांद। हालांकि चांद है कहाँ? ऊपर आसमान। ये जो तालाब में नजर आ रहा है ये क्या है? अक्स, सूरज, हकीकत नहीं है। आज रिजक नजर आ रहा है दुकान में, रिजक नजर आ रहा है दफ्तर में, रिजक नजर आ रहा है कारोबार में। और अल्लाह कुरान में फरमाते रिज़्क़ुकुम, तुम्हारे रिज़्क़ कहाँ है? तुम्हारे रिज़्क़ कहाँ है? आसमानों में, आसमानों में। अगर कोई तालाब में छलांग लगाए चांद को पकड़ने के लिए, लोग कहेंगे पागल है बेवकूफ, फजर पड़ी नहीं दुकान पे जा रहा है, ये चांद कहाँ तलाश कर रहा है? क्यों भाई ये चांद कहाँ तलाश कर रहा है? अरे इसको जरा हवा बंद कर, इसको, ये चांद कहाँ देख रहा है? ये तालाब। तबलीग में ये कह रहे हो भाई रिजक अल्लाह के हाथ। हम सब किसके मोहताज हैं? हर आन हर घड़ी किसके मोहताज हैं? पैदा करने वाला कौन है हमें? हमें जाना किसके पास है? जो कुछ हमारे पास है किसका दिया हुआ है? तो किसको राजी करना है? अच्छा देखो अजीब बात, दो बातें सब मानते हैं, दो बातें सब मानते हैं। क्या? ये बाहर का निज़ाम, हवाओं का निज़ाम कौन चला रहा है? गर्मी का निज़ाम कौन चला रहा है? सर्दी का निज़ाम कौन चला? वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम तबलीगी बयानात के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को और फेसबुक पेज को लाइक करें, तबलीगी बयानात ऑफिशियल ऑन यूट्यूब फेसबुक। जज़ाकुमुल्लाह। ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر او كما قال عليه الصلاه والسلام। दोस्तों अल्लाह पाक ने हमें दुनिया में थोड़े से अरसे के लिए भेजा है। क़यामत के दिन अल्लाह पाक फरमाएंगे कम लबिस्तुम फिल अर्ज, दुनिया में कितना रह कर आए? क़ालू लबिसना यौमन, एक दिन, औ बाज़ा यौमिन, या दिन का भी थोड़ा सा हिस्सा, बहुत छोटी सी जिंदगी। एक आम आदमी ने साल बाद करना है, एक महीने बाद करना है, एक आम आदमी ने कल करना है, कल, तो किसको तरजीह देगा भाई? एक आम साल बाद, एक महीने बाद, और एक कब है? कल। तो कौन से काम को तरजीह देगा? जो कल वाला है, ये सर पर है, वो महीने बाद, वो साल बाद।
اللہ نے آخرت کو کس سے تعبیر فرمایا؟ کل وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ کہ دیکھو کہ کل کے لیے کیا تیاری کی ہے، جیسے کل سر پہ آخرت سر پہ ہے، بالکل چھوٹی سی زندگی۔ ایک ڈرائیور گاڑی چلا رہے تھے، سرخ اشارے پہ گاڑی روکی، سرخ اشارے پہ، جب سبز اشارہ آیا تو وہ گاڑی نہیں چلا بیٹھا ہو، لوگوں نے شور مچایا بھی گاڑی چلاؤ، اس کو ہلا کے دیکھا تو وہ فوت ہو چکا تھا۔ یہ زندگی۔ ایک مولوی صاحب جنازہ پڑھا رہے تھے، دو تکبیریں کی، مولوی صاحب ہی گر گئے، وہ مولوی صاحب کو دیکھا تو مولوی صاحب فوت ہو گئے، جنازہ پڑھاتے پڑھاتے۔ یہ واقعہ ہے، ہاں، چھوٹی سی زندگی۔ ریت کا ذرہ ہے نا، ریت کا ذرہ اگر آنکھ میں پڑ جائے تو پہاڑ بھی نظر نہیں آتا، حالانکہ پہاڑ تو بہت بڑا ہے۔ یہ دنیا بہت چھوٹی سی ہے، لیکن جب یہ دل و دماغ میں گھس جائے نا، آدمی آخرت سے غافل ہو جاتا ہے۔ کتنی بڑی زندگی آنے والی، آخرت، قبر، قیامت، آخرت، ہمیشہ کی زندگی، کبھی ختم نہ ہوگی۔ لیکن جب دنیا دل و دماغ میں گھس جائے تو آدمی آخرت سے کیا ہو جاتا ہے؟ غافل ہو جاتا ہے۔ تو یہ چھوٹی سی زندگی، پھر اس کے بعد مرنا ہے، مرنے کے بعد یا جنت یا جہنم، یا جنت یا جہنم، تیسری کوئی جگہ نہیں ہے۔ فریق فی الجنت و فریق فی السعیر، ایک گروہ جنت میں اور ایک گروہ جہنم میں۔ جتنے مر چکے ہیں مریں گے، جنت یا جہنم، کامیاب کون ہے؟ ساری دنیا کے انسان کامیابی چاہتے ہیں۔ ناکام کون ہے؟ ساری دنیا کے انسان ناکامی سے بچنا چاہتے ہیں۔ آپ کو کوئی آج تک ایسا آدمی ملا جو یہ چاہتا ہو میں ناکام ہو جاؤں؟ کوئی ایسا آدمی ملا جو یہ چاہتا ہو کہ مجھے کامیابی نہ ملے؟ یہ جتنی بھی محنت ہے، زور لگ رہا ہے، کوششیں ہو رہی ہیں، دوڑ لگ رہی، ہر انسان کامیابی چاہتا ہے۔ اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھا ہے کامیابی کی طلب، کامیابی کی چاہت، ناکامی سے بچنا، نقصان سے بچنا انسان کے اندر کی آواز ہے۔ اب کامیابی ہے کیا، ناکامی ہے کیا، تو اللہ نے بات کو واضح فرمایا، فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، یہ ہے کامیابی۔ جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ دنیا کا بادشاہ تھا، دنیا کا بڑا مالدار تھا، دنیا کا بڑا مشہور آدمی تھا، مر کے جہنم میں گیا، ناکام ہے یہ۔ دنیا میں کوئی جانتا نہیں تھا، کوئی ضرورت پوری نہ ہوئی، ساری ضرورتیں حلق میں، لیکن مر کے جنت میں گیا۔ بولو بھائی، یہ کیا ہے؟ یہ کامیابی۔ کامیابی مر کے جنت میں چلے جانا، ناکامی مر کے جہنم میں، یہ ناکام ہے۔ انبیاء علیہ السلام دنیا میں کس لیے آئے؟ اللہ نے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا دنیا میں کس لیے؟ انبیاء کی بعثت کا مقصد کہ انسان جہنم سے بچ جائے۔ انبیاء کی بعثت کا مقصد سارے انسان جنت میں چلے جائیں۔ ہاں، جیسے ماں باپ کو اپنے بچوں سے تعلق ہوتا ہے، اس سے کئی گنا زیادہ اللہ کو اپنے بندوں سے تعلق ہے۔ اپنے بندوں کی رہنمائی کے لیے اللہ نے انبیاء کو بھیجا، آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء آئے، انبیاء کی بعثت کا مقصد یہی تھا۔ او بھائی، یہ موبائل بنو، یہ سب سے گزارش ہے بھائی، بات کو نا دھیان سے سنیں، یہ درمیان میں موبائل کی روشنی آتی ہے، تصویریں، یہ صحیح نہیں ہے بھائی۔ یہ تبلیغ میں دیکھو، بات کو سننا، سمجھنا، عمل کرنا، آگے پہنچانا، موٹی موٹی باتیں۔ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، قیامت تک کوئی نبی، بولو بھائی، قیامت تک کوئی نبی،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبی نہ مانے کہ وہ تو کافر ہے, اور جو آپ کو نبی مانے اور آخری نبی نہ مانے وہ بھی کیا ہے, وہ بھی کافر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں. اب انبیاء والی جو محنت ہے, انبیاء والی جو فکر ہے, انبیاء والا جو کام ہے, وہ اللہ نے اس امت کو دیا ہمیں. ہمارا یہ اجتماع کس لیے کہ مسلمان اپنی حیثیت کو پہچانے, اپنی ذمہ داری کو پہچانے کہ ہم ہیں کون, ہم مسلمان ہیں. ہاں مسلمان ہونا بہت بڑی بات ہے بھائی, مسلمان ہونا بہت بڑی بات ہے. ہندوستان میں کوئی اللہ والے تھے تو دیکھا کہ ایک ہندو گائے کے پاس کھڑا ہے, گائے نے پیشاب شروع کیا تو یہ بھاگا بھاگا گیا, اس نے پیشاب ہاتھ میں لیا اور پینا شروع کر دیا, تو اللہ والے وہیں سجدے میں گر گئے. یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے مسلمان گھرانے میں بنایا, اگر خدا نہ خواستہ میں بھی کسی روم سے گھر پیدا ہوتا تو میں بھی یہی کر رہا ہوتا. مسلمان ہونا بہت بڑی بات ہے بھائی, ہم مسلمان ہیں. ہاں ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. اب ہمارا کام کیا ہے, اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہو, اللہ کا کلمہ بلند ہو, سارے انسانوں کو ہدایت مل جائے. پہلے جو نبی آتے تھے وہ کسی ایک قوم کے لیے, کسی ایک ملک یا زمانے کے لیے, اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بن کر آئے کس کے لیے بھائی, کس کے لیے, پورے عالم کے لیے, اور قیامت تک کے زمانے کے لیے. اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, اب انبیاء والا کام اللہ نے ہمیں دیا, ہم سب کو اللہ نے انبیاء والا کام دیا. واہ واہ کتنی بڑی بات ہے بھائی, کہاں ہم کہاں انبیاء والا کام. مسلمان بھول گیا ہے, اپنی حیثیت کو بھول گیا, اپنی ذمہ داری کو بھول گیا ہے. یہ تبلیغ میں یہ اجتماع ہے, یہ سروزہ, یہ چلہ, یہ تین دن, یہ اصل میں کیا ہے, ذمہ داری کا احساس پیدا کر, اپنی حیثیت کو سمجھانا کہ ہماری حیثیت ہے کیا. بھائی ڈاکٹر صاحب یہ بعد میں, ایم پی اے صاحب بعد میں, وزیر صاحب بعد میں, پہلے ہم مسلمان ہیں. پہلے ہم کہیں بھائی دکاندار بعد میں, پہلے ہم کہیں. اچھا دکان چمکے گی تو مسلمان چمکے گا یا اسلام چمکے گا تو مسلمان چمکے گا, بولو بھائی. مسلمان کب چمکے گا, جب اسلام چمکے گا. اسلام کو عزت ملے گی تو مسلمان کو بھی عزت. اگر اسلام کو عزت نہیں ملتی تو کپڑوں سے, عہدوں سے, چیزوں سے, گاڑیوں سے مسلمان کو عزت. حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب شام میں داخل ہوئے, شام فتح ہوا, ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ نے عرض کی, حضرت یہ کپڑ بدل لے, ذرا سواری بدل لے. لوگ استقبال میں کھڑے تو ایک ہاتھ مارا حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ کے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہ یہ کیا بات کی ہے, اور ایسی بات کرتا تو میں سزا دیتا. اور بہت خوبصورت پیغام دیا, بہت طاقتور جملہ, کیا فرمایا, اعزنا اللہ بالاسلام, اللہ نے ہمیں جو عزت دی کپڑوں سے نہیں, سواریوں سے نہیں, ہمیں عزت ملی کس سے, اسلام. اسلام اگر ہم اسلام کو چھوڑیں گے تو اللہ ہمیں ویسے ہی ذلیل کرے گا جیسے پہلے ہم ذلیل تھے. کتنے عہدے ہوں, کتنی چیزیں ہوں, کتنا پیسہ ہو, کتنی اچھی سواریاں ہوں, اگر اسلام کو چھوڑ دیا تو مسلمان اللہ کی نگاہ سے گر جائے گا. تبلیغ میں یہ کہہ رہے ہو بھائی ہم مسلمان ہیں, اسلام کو دنیا میں پھیلانا یہ ہمارا کام ہے, ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. اب دین کو دنیا میں پھیلانا, اللہ کے کلمے کو بلند کرنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے, یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے. تو جتنا یہ مجمع ہے نا بھائی, پہلی بات سب نیت کریں ہمیں اللہ کے دین کو دنیا میں پھیلانا ہے انشاءاللہ.
हाँ ये जज्बा पैदा हो, ये अजम पैदा हो, ये शौक पैदा हो। हम मुसलमान हैं, बकरियां चराने वाला ना, एक कहावत है, कहावत कहावत की हकीकत नहीं होती समझाने के लिए। बकरियां चराने वाला, उसे एक मिल गया जंगल में शेर का बच्चा, और उसने शेर के बच्चे को पकड़ लिया, बकरियों में लाके छोड़ दिया। अब वो शेर का बच्चा बकरियों में रहा, पला, बड़ा, साल, दो साल, तीन साल, भूल गया कि मैं क्या हूँ। बोलो भाई, मैं क्या हूँ? वो बकरियों में रहता रहता समझा मैं भी आई मुसलमान, भूल गया। खा लो, कमा लो, पैसा, दुकान, कारोबार, ओहदा, चीजें, जमीनें, बिल्डिंगें, इसी की दौड़ लगी हुई है। वो समझा मेरा भी यही काम है, तो सब इसी में लग गए। नहीं, हम मुसलमान हैं, तबलीग में क्या कह रहे? जुल्म किसे कहते हैं? जुल्म, जुल्म कहते हैं जो चीज जहां के लिए बनाई गई वहां ना लगाना, ये जुल्म है। आज मुसलमान से जुल्म हुआ, अल्लाह ने जान दी, माल दिया, वक्त दिया, जिंदगी दी, सलाहियत दी, किस लिए? अल्लाह के दीन के फैलाने पर लगाते, अल्लाह के कलमे को बुलंद करने पर लगाते, इस्लाम के चमकाने पर लगाते। वो सलाहियत लग गई किस पर? दुकान के चमकाने पर, माल कमाने पर, ज़रूरतें पूरी करने पर, ओहदे हासिल करने पर, हुकूमतें हासिल करने पर। ये हुआ जुल्म। और जालिम की दुआ, जालिम की दुआ कबूल? जब अमर बिलमारूफ छोड़ देंगे, नहीं अनुकर छोड़ देंगे, फिर दुआएं मांगेंगे और दुआएं कबूल? सवाल करेंगे, सवाल पूरा, मदद मांगेंगे, इनकी मदद, अपने काम से हट गए। हाँ, तबलीग में ये सबक याद कराना है, हम मुसलमान हैं, इस्लाम को दुनिया में फैलाना हमारा काम है। हम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, आपके पास कोई नबी नहीं है। अल्लाह के दीन को दुनिया में फैलाना, सारे इंसानों को जहन्नम से बचाना, सारे इंसानों को जन्नत की तरफ लेके जाना, ये हमारी जिम्मेदारी है। अब आज तक हमारी सलाहियत गलत जगह लगी, 40 साल जिंदगी के गुजर गए, 50 साल गुजर गए, सलाहियत लगी कहाँ? माल कमाने पर, ज़रूरतों के पूरा करने पर। ये हमसे जुल्म हुआ, इस पर हम अल्लाह से क्या करें? बोलो भाई, देखो हमारे हाजी साहब फरमाया करते थे, आज नमाज ना पढ़ने वाला अपने आप को कसूरवार समझता है कि मैं नमाज नहीं पढ़ रहा, रोज़ा नहीं रखा, हज नहीं किया। लेकिन एक मुसलमान नमाज पढ़ता है, रोज़ा रखता है, ज़कात देता है, हज करता है, इतकाब, सारे अमल कर रहा है, दीन की मेहनत छोड़ी हुई है। अल्लाह का कलमा दुनिया में बुलंद हो, सारे इंसानों को हिदायत मिले, सारे इंसान जहन्नम से बचे, सारे इंसान जो है वो अल्लाह को पहचाने, इसी कोई मेहनत नहीं, कोई फिक्र नहीं, तो वो अपने आप को कसूरवार भी नहीं समझ रहा, जिस सबसे बड़ा काम छोड़ा हुआ है, सबसे बड़ा काम छोड़ा हुआ है। क्यों? कि इसको लोग अपना काम ही नहीं समझ रहे कि ये काम है। इसलिए भाई जितने हम बैठे हुए ना, हमारी सलाहियतें गलत जगह लगी, 40 साल 50 साल गुजर गए, गलत जगह कुवत लगाई, उस पर अल्लाह से क्या करें भाई? क्या करें भाई? अल्लाह से क्या करें? माफी मांगे। पांच चीजों पर जान लगा दी मुसलमान ने, पांच चीजों पर। सारी दुनिया जोर लगा रही, मुसलमान भी जोर लगा रहे। पहली सलाहियत लग गई किस पर? खाने पर। ओहो, इतना खाते हैं लोग, तौबा तौबा, यानी बाज तो इतना खाते हैं, इतना खाते हैं कि खाने को हजम करने के लिए भी कुछ खाने ही पड़ता है। ये जोर गलत जगह लगा। हमारी मस्तूरात का ज्यादा वक्त कहाँ गुजरता है? बोलो भाई, कहाँ गुजरता है? बावर्ची खाने में। हज़रत आयशा अदलाना फरमाती है, एक चांद, दूसरा चांद, तीसरा चांद, यानी दो महीने गुजर जाते थे हमारे घरों में आग नहीं जला कर। आज जोर लग गया खानों पर, दूसरा जोर लग गया कपड़ों पर, तो वो अलमारियां भरी हुई हैं घरों में, क्या अलमारियां भरी हुई हैं कपड़ों से। तो वो तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु खुतबा दे रहे हैं, खुतबा, अमीरुल मोमिनीन, और खुतबा दे रहे हैं और सहाबी सामने बैठे हैं, और फरमाते हैं हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के कपड़ों के पैवन गिन रहा था तो 12 पैवन लगे। इसके अमीरुल मोमिनीन बाज पैमन
चमड़े के, आज लोग कहते हैं बड़े गरीब आदमी है तो 16 पैमल लगे हुए क्या है? आज की गुर्बत पता क्या है कि हम दूसरों से पीछे रह गए, बस ये गुर्बत है। तीसरा जोर लग गया कि इस बार मकान बनाने पर, उफ़ो, जिसका जोर पड़ता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक सहाबी ने जरा ऊंचा मकान बना लिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सलाम का जवाब नहीं दिया। तो उन्होंने एक मौके पर जब आपके सलाम का जवाब नहीं दिया तो पूछा सहाबा से भी क्या बात है मेरे सलाम का जवाब नहीं दे रहे, कि तुम्हारे घर के पास से गुजरे थे पूछ रहे थे किसका है। अच्छा समझ गए, वापस गए, हदमहा हत्ता सवाहा बिल अर्ज, गिरा दिया जमीन के बराबर कर दिया। दोबारा अल्लाह के नबी का कभी गुजर हुआ, फरमाया मा फअलतिल कुब्बा, वो कुब्बा नुमा मकान था वो किधर गया। सहाबा ने सारा किस्सा सुनाया तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कुल्ल बिनाइन वबालुन अला साहिबिही इल्ला माला इल्ला माला, हर तामीर तामीर करने वाले पर वबाल का बाइस बनेगी सिवाय उस तामीर के जो जरूरत की हो, सिवाय उस तामीर के जो जरूरत की। एक रिवायत में आता है इज़ा लम युबारक फी मालिल अब्दी यजअलुहु फिल माई वत्तीन, जब आदमी के माल में बरकत नहीं रहा करती तो मट्टी और गारे पर यानी तामीरात पर लगा कर। तो जोर लग गया मकानों पर, गलत जगह। चौथा जोर लग गया कि इस बार शादियों पर, उफ़ो, एक एक साल तैयारी, दो दो साल तैयारी, तीन तीन साल तैयारी। हालांकि शरीयत का मिजाज शादी क्या हो, सादी हो, सस्ती हो, आसान हो, जल्दी हो, ये शैतानी मिजाज है। शादी महंगी हो, मुश्किल हो, रिवाज के साथ, ताखीर के साथ। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बरकत वाला निकाह वो है जिसमें कम से कम खर्च हो। पांचवा जोर लग गया किस पर, सवारियों पर। सहाबा का एक सफर ऐसा था पाँव में जूता भी नहीं था, नंगे पाँव कपड़े फाड़ फाड़ के ना, अच्छा कौन सा कोई रास्ते बने हुए थे, ऐसी पथरीली जमीन पर चल रहे हैं, पाँव जख्मी हो रहे हैं, तो कपड़े फाड़ फाड़ के फिर वो पाँव पर लपेटे। उसका नाम बना गजवाए जातुर रिकार। तो आज जोर जो लग गया ना उम्मत का, खानों पर, कपड़ों पर, मकान पर, शादियों पर, सवारियों पर। सहाबा ने इन पांचों को सादा किया, खाने सादा, कपड़े सादा, मकान सादा, शादी सादी, सवारी सादी, और जोर लग गया किस पर, जोर लग गया किस पर, असल काम पर, असल काम पर। तबलीग में ये कह रहे हैं, तबलीग में ये कह रहे हैं कि ये पांच जरूरतें हैं, इनको जरूरत के दर्जे में रखा जाए। असल काम हमारा क्या है, अल्लाह का दीन जिंदा, पूरा आलम हमारी मेहनत का मैदान है। तो सब नियत करें भाई, अपनी सलाहियत दीन के फैलाने पर लगाएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा अब करना क्या है, बहुत आसान। तबलीग का काम जो है ना हर मुसलमान कर सकता है, गरीब से गरीब, अमीर से अमीर, अनपढ़ से अनपढ़, नए से नया, पुराने से पुराना, बीमार से बीमार, सब कर सकते हैं। पहला काम हम नियत करें, सारे इंसानों की हिदायत की नियत करें। क्यों जी नियत कर सकते हैं? नहीं कर सकते भाई, नियत करना मुश्किल है कि आसान है? नियत तो करें, सारे इंसानों की हिदायत की नियत, सारे इंसानों की शफकत हो दिल में, हमदर्दी, शफकत, खैरखाही। हर नबी अपनी उम्मत की हिदायत के लिए क्या थे, हरीस थे, बेचैन थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो गम और फिक्र वो उम्मत की। हज़रत आयशा ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश है, अर्ज की अल्लाह के रसूल मेरे लिए दुआ फरमाए। आपने दुआ की कि अल्लाह आयशा के गुनाहों को माफ़ फरमा, अगले पिछले ज़ाहिरी पोशीदा, अल्लाह आयशा की मफ़रत फरमा। हज़रत आयशा बहुत खुश हुई, हारना कि आयशा अय्यसुरु की दुआई, मेरी दुआ बहुत पसंद आई। हर्ज किया जी हाँ, आपने मेरे लिए मफ़रत की दुआ मांगी, मैं इसलिए खुश हो रही। आप फरमाए कि आयशा अल्लाह की कसम
میں یہ دعا اپنی امت کے لیے ہر نماز میں مانگتا ہوں. یہ نبی کا غم. تبلیغ بھائی کہہ رہے ہیں ہمارے دل میں سارے انسانوں کی شفقت ہو. کتنی آبادی ہے؟ 7 ارب کے قریب دنیا میں ہیں, اور مسلمان ہیں 1.5 ارب, 2 ارب, 5 ارب, 5.5 ارب کفر پہ. ہمارے دل میں شفقت ہو. اوفو, جو کفر پہ مرا گیا جہنم میں, توبہ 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 ہمیشہ کے لیے. اب یہ سارے انسان جہنم سے بچے, سارے انسان جنت میں جائیں, ہم اس کی نیت کر سکتے نہیں کر سکتے بھائی؟ بولو بھائی, نیت کر سکتے نا؟ ہم نیت کریں, ہمارے دل میں شفقت ہو, ہمدردی ہو, خیر خواہی ہو. ہر نبی نے اپنی قوم سے کہا انی لکم ناصح امین, میں تمہارا کیا ہوں؟ خیر خواہ ہوں. میں تمہارا کیا ہوں؟ خیر خواہ ہوں. تبلیغ کی بنیاد ہمدردی ہے. مویسر امترلے کے ملفوظات میں یہ جگہ لکھا ہے, فرمایا کہ تبلیغ کی جو بنیاد, ایک حدیث, ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, تم زمین والوں پہ رحم کرو, آسمان والا تمہارے پہ رحم کرے گا. مولا صاحب فرماتے ہیں آج ہمیں بھوکے کو دیکھ کے تو ترس آتا ہے, پیاسے کو دیکھ کے تو ترس آتا ہے, اور سردی میں ٹھٹر رہا ہے اس پہ ترس آتا ہے, آج بے دین کو دیکھ کے ترس نہیں آتا. جس کی دنیا کا نقصان ہے اس پہ ترس آتا ہے, اور جس کی آخرت کا نقصان ہے. مولا صاحب فرماتے ہیں جب ہم دوسروں پہ ترس نہیں کھاتے, دوسروں پہ رحم نہیں کرتے, تو اللہ ہمارے پہ کیسے رحم کرے؟ ہم دنیا کے نقصان کو نقصان سمجھ رہے, آخرت کے نقصان کو نقصان نہیں سمجھ رہے. ایک حدیث میں آتا ہے اپنے بھائی کی مدد کرو, ظالم کی بھی, مظلوم کی بھی. صحابہ نے عرض کیا حضور مظلوم کی مدد تو سمجھ میں آئی, ظالم کی مدد کیا کریں؟ فرمایا اس کو ظلم سے روک دو. اس کو ظلم سے کیا کرو؟ دیکھو چور نے چوری کی, چور نے کیا کی؟ کسی کی چوری کی, سارا گھر کا سامان چوری کر کے لے گیا, چور کا بھی نقصان ہوا, جس کی چوری اس کا بھی نقصان ہوا. اب ذرا سوچ کے دیں بتائیں بڑا نقصان کس کا ہوا؟ بولو بھائی, بولو بھائی, چور کا کہ جس کی چوری؟ چور کا ہوا نا. اچھا ترس کس پہ آتا ہے؟ ترس کس پہ آتا ہے؟ جس کی چوری ہوئی. یعنی جس کی دنیا کا نقصان ہوا اس پہ ترس آ رہا ہے, اور جس کی آخرت کا نقصان ہوا اس پہ ترس. تو تبلیغ کی وجہ ہمدردی ہے, شفقت ہے, خیرخواہی ہے. سارے انسانوں کی ہمدردی ہو, شفقت ہو, خیرخواہی ہو. اور کیا کرنا ہے؟ جہاں تک ہم جا سکتے ہیں, جہاں تک پہنچ سکتے ہیں وہاں تک پہنچنا ہے. محلہ ہے, خاندان ہے, روزانہ اپنی مسجد کو وقت دینا ہے, تبلیغ میں وقت لگا رہے ہیں, جماعتوں میں پھر رہے ہیں, گھر گھر جانا ہے, گلی گلی جانا ہے, دکانوں پہ جانا ہے, دفتروں میں جانا ہے, کھیتوں میں جانا ہے, مزدوروں کے پاس جانا ہے, ریڑھی والے کے پاس جانا ہے, چھابڑی والے کے پاس جانا ہے. جہاں تک ہم پہنچ سکتے ہیں ہمیں پہنچنا ہے, اور جا کر یہ بات دل میں اتارنا, یہ بات ہمیں بھی سمجھنا, یہ بات ہر مسلمان کو سمجھانا کہ دنیا کے انسانوں کامیابی کس کے ہاتھ میں ہے؟ کس کے ہاتھ میں بھائی؟ حفاظت کرنے والا کون ہے؟ ضرورتیں پوری کرنے والا کون ہے؟ خوشیاں دینے والا کون ہے؟ کام بنانے والا کون ہے؟ مسئلے حل کرنے والا کون ہے؟ ہم سب کس کے محتاج ہیں؟ اللہ کے محتاج ہیں ہم. اللہ ہمارے ساتھ ہوگا تو ہماری دنیا آخرت بنے گی. کتنا بڑا جھوٹ ہے, پیسہ ہوگا تو کام بنے گی. توبہ توبہ توبہ, کیا کہتے ہیں لوگ, پیسہ ہوگا تو؟ یہ جھوٹ ہے, یہ دھوکہ ہے. اللہ ساتھ ہوگا تو کام بنیں گے, اللہ راضی ہوگا تو کام بنیں گے. کام بنانے والا کون؟ اللہ. اللہ کام بنائے کوئی بگاڑ, کوئی بگاڑ, اور اللہ بگاڑے کوئی بنا, کوئی بنا. عزت دینے والا کون ہے, اور حفاظت کرنے والا کون ہے, صحت دینے والا کون ہے؟ جب بیماری آئے تو رجوع کس کی طرف ہو؟ کیوں بھائی؟ زمیندار ہے, کھیتی کو اگانے والا کون ہے بھائی؟ کھیتی کو پکانے والا, کھیتی کی حفاظت کرنے والا. اب ساری رات کھیت میں پانی لگاتا ہے وہ,
اور فجر کی اذان ہو تو کدھر جا رہا ہے؟ گھر جا رہا ہے. ارے بھائی نماز تو پڑھ لو. کہتا میں تھکا ہوا ہوں. ارے پانی لگانے کے لیے تو تم تھکے ہوئے نہیں تھے. وہ سمجھتے ہیں کھیتی اگتی ہے پانی سے. یہ جھوٹ ہے, یہ دھوکہ ہے. کھیتی اگانے والا کون ہے؟ اللہ. کھیتی کو پکانے والا اللہ. کھیتی کی حفاظت کرنے والا اللہ. تو کس کو راضی کرنا ہے؟ دیکھو دکان ہے تو دکان میں نفع رکھنے والا کون ہے؟ اللہ چاہے تو نفع ہوگا, اللہ چاہے تو نقصان ہو جائے گا. جب آزان ہو گئی تو دکاندار کو کدھر جانا چاہیے؟ کدھر جانا چاہیے بھائی؟ مسجد. آج دکاندار دکان کا پابند ہے کہ اللہ کے حکم کا پابند ہے؟ کیوں بھائی؟ مارکیٹ میں 100 دکانیں ہیں سارے مسلمان, اور آزان پہ ایک دکان بھی بند نہیں ہو رہی. صحابہ کے بارے میں کیا آتا ہے؟ جب آزان, او بھائی موبائل بند کرو بھائی. ہم صحابہ کے بارے میں کیا آتا ہے؟ جب آزان سنتے تھے تو بازار, بولو تو صحیح بھائی. صحابہ آزان سنتے تھے تو بازار. کیوں؟ کہ نفع کس کے ہاتھ میں؟ نقصان سے بچانے والا کون ہے؟ ہم دکاندار پہلے ہیں کہ مسلمان پہلے ہیں؟ اسلام اور کفر میں فرق کرنے والی چیز نماز. تو بھائی یہ یقین بنانا کہ نفع اللہ کے ہاتھ میں, عزت دینے والا اللہ, خوشیاں دینے والا اللہ, مسئلے حل کرنے والا اللہ, لا الہ الا اللہ, اس کا کیا مطلب؟ لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا معبود الا اللہ, لا محبوب الا اللہ. ہمارا مطلوب بھی کون؟ اللہ. ہمارا مقصود بھی کون؟ اللہ. ہمارا معبود بھی کون؟ اللہ. ہمارا محبوب بھی کون؟ اللہ. جسے اللہ ملا, جسے اللہ ملا اسے, اور جسے اللہ نہ ملا تو دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ ففروا الى اللہ. اے دنیا کے انسانوں دوڑ لگاؤ کس کی طرف؟ ہمارا مطلوب اللہ ہے. اب فجر میں مسجد میں نہیں گئے اور دکان پہ پہنچ گئے, اس کی دوڑ اللہ کی طرف کہ دکان کی طرف؟ بولو بھائی. چاندنی رات, بات کو سمجھنا چاہیے, چاندنی رات, تالاب, تالاب, تالاب میں کیا نظر آئے گا؟ چاندنی رات ہو تالاب میں کیا نظر آئے گا؟ چاند. حالانکہ چاند ہے کہاں؟ اوپر آسمان. یہ جو تالاب میں نظر آ رہا ہے یہ کیا ہے؟ عکس, صورت, حقیقت نہیں ہے. آج رزق نظر آ رہا ہے دکان میں, رزق نظر آ رہا ہے دفتر میں, رزق نظر آ رہا ہے کاروبار میں. اور اللہ قرآن میں فرماتے وفی السماء رزقکم, تمہارے رزق کہاں ہے؟ تمہارے رزق کہاں ہے؟ آسمانوں میں. آسمانوں میں اگر کوئی تالاب میں چھلانگ لگائے چاند کو پکڑنے کے لیے, لوگ کہیں گے پاگل ہے بے وقوف, فجر پڑی نہیں دکان پہ جا رہا ہے, یہ چاند کہاں تلاش کر رہا ہے؟ کیوں بھائی یہ چاند کہاں تلاش کر رہا ہے؟ اس کو ذرا ہوا بند ادھر کرو, اس کو یہ چاند کہاں دیکھ رہا ہے؟ یہ تالاب. تبلیغ میں یہ کہہ رہا ہے او بھائی رزق اللہ کے ہاتھ. ہم سب کس کے محتاج ہیں؟ ہر آن ہر گھڑی کس کے محتاج ہیں؟ پیدا کرنے والا کون ہے ہمیں؟ ہمیں جانا کس کے پاس ہے؟ جو کچھ ہمارے پاس ہے کس کا دیا ہوا ہے؟ تو کس کو راضی کرنا ہے؟ اچھا دیکھو عجیب بات, دو باتیں سب مانتے ہیں, دو باتیں, دو باتیں سب مانتے ہیں. کیا؟ یہ باہر کا نظام, ہواؤں کا نظام کون چلا رہا ہے؟ گرمی کا نظام کون چلا رہا ہے؟ سردی کا نظام کون چلا رہا ہے؟ بارشوں کا نظام کون چلا رہا ہے؟ دن رات کا نظام کون چلا رہا ہے؟ سب مانتے اللہ چلا رہا ہے. پھر اندر کا نظام, جگر کا, گرمی, رگوں کا, ہڈیوں کا, جوڑوں کا, پٹھوں کا, پتے کا, پھیپھڑے کا, یہ سارے نظام کو کون چلا رہا ہے؟ کائنات کے نظام کو کون چلا رہا ہے؟ اور دکان کو کون چلا رہا ہے؟ تو یہ گڑبڑ ہو رہی ہے کہ باہر کے نظام کو بھی اللہ چلا رہا ہے, اندر کے نظام کو بھی اللہ چلا رہا ہے,
कहता कारोबार को मैं चला रहा हूँ और तुझे कौन चला रहा है भाई है? कहता कायनात के निजाम को अल्लाह चला रहा है, मेरे अंदर के निजाम को अल्लाह चला रहा है, हुकूमत को मैं चला रहा हूँ और तुझे कौन चला रहा है भाई? हम तो हाथ भी नहीं हिला सकते, सांस भी नहीं ले सकते अपने इख्तियार से। या अय्युहन नासु अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, ऐ लोगो तुम सब के सब फकीर हो, फकीर मोहताज, गनी कौन है? अल्लाह। कुल्लुकुम जाइउन इल्ला मन अतअमतुहु फस्तत्इमूनी उतइमकुम। अल्लाह फरमाते हैं तुम सब के सब भूखे हो, सिर्फ गरीब नहीं, सारे मालदार, सारे वजीर, सारे बादशाह सब भूखे हैं, और खिलाने वाला कौन है? अल्लाह। अल्लाह फरमाते मेरे से मांगो मैं तुम्हें खिलाऊंगा। कुल्लुकुम आरिन इल्ला मन कसौतुहु फस्तक्सूनी यक्सुकुम। तुम सब के सब नंगे हो, मैं पहनाने वाला हूँ। अल्लाह फरमाते हैं मैं पहनाने वाला हूँ, मेरे से मांगो मैं तुम्हें पहनाऊंगा। हर आन, हर घड़ी, हर हाल, हर वक्त, हर शख्स किसका मोहताज है? अल्लाह का। निजाम कायनात में किसका चल रहा है? अल्लाह का। अल्लाह के साथ होने से मसले हल होंगे, अल्लाह साथ होगा तो काम बनेंगे, अल्लाह राजी होगा तो हमारी दुनिया आखिरत बनेगी। ये बात समझना, ये बात सबको समझाना, क्या दुनिया के इंसानों किसको राजी कर लो? अल्लाह को। और अल्लाह को राजी करने का रास्ता क्या है? अल्लाह को साथ लिए बगैर मसले हल नहीं होने, ये तो पक्की बात है, कोई शक नहीं। अल्लाह को साथ लिए बगैर मसले हल। अब अल्लाह को साथ लेने का रास्ता क्या है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करो। अल्लाह के और बंदों के दरमियान वास्ता कौन है? हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने रहमत बना के भेजा है, सारी बरकतें, सारी खैरें, सारी भलाइयाँ हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में छुपा के रखी हैं। सबसे ऊंची शान वाले अल्लाह ने हमें नबी दिए, ऐसी शान वाले नबी जिनकी शान को दरख्त भी पहचानते थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमा रहे मैं मक्का मुकरमा में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहा था, आप दरख्त के पास से गुजरे तो दरख्त से आवाज़ आई, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। दरख्त पहचानते अल्लाह के रसूल। आप पहाड़ के पास से गुजरे, पहाड़ से आवाज़ आई, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। पहाड़ भी पहचाने अल्लाह के रसूल है। आप एक सफ़र में थे, कुएं के पास से गुजर हुआ, कुएं का पानी कड़वा कड़वा, नमकीन और खारा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब मुबारक उस कुएं के आपने अपना लुआब मुबारक उस कुएं में डाला तो आपके लुआब की बरकत से कड़वा पानी मीठा हो गया। ऐसी शान वाले नबी। आप एक सफ़र में थे, कुएं के पास से गुजर हुआ, कुएं में कतरा नहीं है पानी का, खुश्क है। आपने अपने मुंह में पानी लिया, उसमें कुल्ली कर दी, आपकी कुल्ली की बरकत से खुश्क कुआं पानी से भर गया। ये कह रहे तबलीग में कि इन नबी की इत्तिबा करो, जो ऐसी शान वाले नबी थे। हाँ, ऐसी शान वाले। आप एक सफ़र में थे, पानी ख़त्म हो गया, लश्कर प्यासा, जानवर प्यासे, और एक प्याला पानी रह गया। सहाबी फरमाते हैं आपने अपना हाथ मुबारक उस प्याले में दाखिल फरमाया तो आपकी उंगलियों से पानी के चश्मे फूट पड़े, सारा लश्कर सैराब हो गया और पानी ख़त्म न हुआ। और किताबों में लिखा है आब जमजम से भी ज़्यादा बरकत वाला पानी वो था जो आपकी उंगलियों में से निकला। हाँ, इन नबी की इत्तिबा कर ले, नबी के तरीक़ों में बरकतें, रहमतें, खैरें, अल्लाह तक पहुँचने का रास्ता हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करो। दीन की बुनियाद दो चीज़ें, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के नबी से मोहब्बत। अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह के नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, और मोहब्बत का तकाजा इताअत। मोहब्बत का तकाजा क्या है भाई? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू फरमा रहे, अल्लाह के नबी वज़ू फरमा रहे, चंद सहाबा भाग कर, लपट कर, झपट कर पानी हाथ में लेते,
आपके वुजू का पानी जो गिर रहा है और उसको अपने चेहरे पर जिस्म पर मल लेते। आपने फरमाया तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तुम ऐसा। उनका जवाब, हमें अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है, हमें अल्लाह और उसके रसूल से, हम मोहब्बत में ऐसा कर रहे हैं। बासुम भाई, आप वुजू फरमा रहे, सहाबा चंद लपट कर उस वुजू का पानी जमीन पे नहीं गिरने देते, हाथ में लेते, अपने जिस्म पर मल लेते। आपने फरमाया तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, उनका जवाब, हमें अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत है। आपने फरमाया अगर वाकई तुम्हें अल्लाह रसूल से मोहब्बत है ना, तो फिर करना क्या है, बात करो तो सच बोलो, वादा करो तो पूरा करो, अपने पड़ोसी के साथ अच्छा सुलूक करो, यानी अमल की तरफ मुतवज्जे किया है। मोहब्बत का तकाजा इत्तिबा है, मोहब्बत का तकाजा इताअत है। तबलीग में ये मेहनत हो रही कि कैसे सबके दिल में अल्लाह की जात पर यकीन आ जाए, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों में दुनिया आखिर कामयाबी का यकीन आ जाए। ये बात तबलीग में लेके फिरना है, घर घर जाना, गली गली जाना, दुकानों पे जाना, दफ्तरों में जाना, खेतों में जाना, मजदूरों के पास जाना, जहाँ तक पहुँच सकते हैं पहुँच कर ये बात हमें भी समझना, हर मुसलमान को समझाना है। तो सब नियत करो भाई, इस बात की हमें दावत देनी है इंशाअल्लाह भाई। इस बात की क्या करनी भाई, इस बात को दिलों में उतारना है कि दुनिया के इंसानों किसको साथ ले लो, किसको राजी कर लो, हालात बनाने वाला कौन है, हालात बनाने वाला कौन है, अल्लाह हालात बनाए कोई बिगाड़, अल्लाह बिगाड़े कोई बना, खुशियां देने वाला कौन है, अल्लाह खुशियां दे कोई छीन और अल्लाह छीन ले कोई दे, तो हमें किसको राजी करना है, हम किसके मोहताज हैं, इस कायनात में निज़ाम किसका चल रहा है, अल्लाह को साथ लेना है। माल से मसले हल नहीं होंगे, चीज़ों से मसले हल, हुकूमतों से मसले हल, मसले हल करने वाला कौन है, अल्लाह है। अल्लाह को साथ लेने के लिए आमाल हैं, उसमें सबसे पहली चीज नमाज है, नमाज है। हमें इस बात की मेहनत करनी है, कोई मुसलमान बेनमाजी ना रहे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इस्लाम और कुफर में फर्क करने वाली चीज क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जैसे जिस्म में सर है, इस तरह इस्लाम में क्या है, नमाज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नमाज मेरी आंखों की, मेरी आंखों की क्या है। आपने फरमाया सरासर जुल्म है, सरासर कुफर है, सरासर निफाक है उस शख्स का फेल जो मौज़िन की आवाज़ सुने और नमाज को ना जाए। जुल्म है, कुफर है, निफाक है, तो कितनी सख्त बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो फजर की नमाज पढ़ेगा फिर जोहर की नमाज पढ़ेगा, अल्लाह फजर से लेकर जोहर तक के गुनाह माफ़ कर देंगे। असर पढ़ेगा असर तक के माफ, मगरिब पढ़ेगा मगरिब तक के माफ, ईशा की नमाज पढ़ेगा ईशा तक के माफ। और हदीस में आते हैं जिसने ईशा की नमाज जमात से पढ़ ली फिर फजर की नमाज जमात से पढ़ ली, सारी रात इबादत का सवाब मिलेगा। तो सब नियत करो भाई, हर मुसलमान को नमाजी बनाना है इंशाअल्लाह, जोर से इंशाअल्लाह। हर मुसलमान को क्या बनाना है, अजान पे सारा बाजार क्या हो, सारा दफ्तर, सारी मार्केट, सब किधर जा रहे हो, वाह वाह, इसमें मसलों का हल है, ये है कामयाबी, इससे दुनिया बनेगी आखिरत बनेगी। मोहसिन क्या कहता है, हैया अलस्सलाह, आ जाओ नमाज की तरफ। और आगे क्या कहता है, हैया अलल फलाह, आ जाओ किसकी तरफ, कामयाबी। कामयाबी किस में है, दुकान छोड़ो, दफ्तर छोड़ो, अब अल्लाह के सामने हाथ बांध के खड़े हो जाओ, सर झुकाओ, माथा टिकाओ, हाथ फैलाओ अल्लाह के सामने। जो काम पैसों से नहीं होता, हुकूमतों से नहीं होता, वो अल्लाह काम तुम्हारी दुआओं से कर देगा। ये तबलीग मेहनत है, हर मुसलमान नमाज पर आ जाए, अल्लाह ने माल दिया है ज़कात देने वाला बन जाए। हदीस में आता है जिस माल की ज़कात नहीं देगा ना, ये माल गंजा सांप बना के क़यामत के दिन उसके उसके गले में डाला जाएगा और उसको डसेगा कि मैं ही तेरा माल हूँ। तौबा तौबा तौबा।
اللہ نے مال دیا زکات دے، زمیندار ہے عشر دے۔ یہ رحیم یار خان کا علاقہ جماعت گئی، انہوں نے کہا جی ایسی سونڈی آئی ہے کہ سپرے اثر نہیں کرتی، کپاس پہ ایسی سونڈی آ گئی سپرے اثر نہیں کر رہی۔ ان سے پوچھا چوہی صاحب آپ عشر ادا کرتے ہو عشر؟ چوہی صاحب کہنے کہ یہ عشر کیا ہوتا ہے بھائی، بھائی جب عشر نہیں دو گے تو سونڈی آئے گی اور کیا ہوگا، جب مال کی زکات نہیں دیں گے تو مال کیا ہوگا بھائی، یہ خطرے میں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے مال کی حفاظت کرو، کس کے ذریعے؟ زکات ادا کر کے۔ مال کی حفاظت کرو کس کے ذریعے؟ زکات ادا کر کے۔ اللہ نے مال دیا ہے حج پہ جائے، حدیث میں آتا ہے جس پر حج فرض ہے اور اس نے نہیں کیا، اللہ کے نبی نے فرمایا مجھے کوئی پرواہ نہیں، یہ یہودی ہو کے مرے یا عیسائی ہو کے مرے، توبہ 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 توبہ۔ رمضان آیا روزے رکھے، ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، گرمی ہے کوئی نہیں، ہم اللہ کی دن اللہ نے بنایا، دن کو لمبا اللہ نے کیا، گرمی اللہ کی طرف سے ہے، اور روزے کا حکم کس نے دیا؟ اللہ نے دیا، ہم اللہ کے بندے ہیں۔ عقل کا تقاضا پتہ کیا؟ عقل کا تقاضا، گرمی میں رمضان آئے تو دن چھوٹے ہونے چاہیے، اور سردی میں رمضان آئے تو دن لمبے ہونے چاہیے، عقل تو یہ کہتی۔ اللہ نے کیا، سخت گرمی میں رمضان آتا ہے تو دن بھی کیا ہو گئے لمبے، سخت سردی میں رمضان آتا ہے تو دن بھی چھوٹے سے۔ اللہ دیکھنا چاہتے ہیں یہ گرمی سردی کے چکر میں کہ میرا حکم پورا کرتی۔ اچھا آپ سفر پہ جاتے ہو نا تو چار فرض کے بجائے کتنے پڑھ لیں؟ دو۔ سنت نوافل معاف ہو گئے، کیوں؟ سفر ہے، مشقت ہے، سارا دن روزہ رکھا ہے تو مشقت ہوئی ہے، تو عقل کا تقاضا ہے کہ عشاء کی نماز کیا ہو جائے مختصر۔ اللہ نے کیا کیا، سارا دن روزہ اور عشاء میں کیا کرو، تراویح پڑھو۔ ہاں ہم اللہ کے بندے ہیں۔ حدیث میں دو چیزیں آتی ہیں رمضان کے بارے میں، جو رمضان میں روزہ رکھے پھر رات کو قیام کرے اللہ اس کے گناہوں کی مغفرت فرما دے۔ ہم اللہ کے بندے، ہمیں تو حکم دیکھنا ہے، ہمیں کیا دیکھنا ہے؟ نوکر سے کہا اسٹیشن جاؤ ٹکٹ خرید کے لاؤ ٹرین کی، وہ گیا بھاگا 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 ٹکٹ خرید کے لے کے آ گیا، تھکا ہوا برا حال پسینے، لیا ٹکٹ، لیا جاؤ واپس، جاؤ ٹکٹ واپس کر کے آؤ۔ وہ بھاگا بھاگا گیا ٹکٹ واپس کر کے آ گیا، نہ اسے ٹکٹ خریدنے سے غرض، نہ اسے ٹکٹ واپس کرنے سے غرض، اسے کیا غرض بھائی؟ بولو، حکم پورا کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہمیں تو اللہ کا حکم دیکھنا ہے۔ ہمیں کیا دیکھنا ہے بھائی؟ اللہ کا۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بیٹا دیا، ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے کیا دیا؟ بیٹا، اور پھر حکم دیا کہ بیٹے کو کیا کرو، ذبح کرو، بیٹے کو ذبح کرو۔ اب حکم پورا کریں تو بیٹے کی جان جائے، بیٹے کو بچائیں تو اللہ کا حکم ٹوٹے، تو قیامت تک کے انسانوں کو سبق دے دیا۔ ہم کیا کریں گے؟ کیا کریں گے؟ حکم پورا کریں گے، ہم اللہ کے بندے ہیں۔ اب بیٹے سے پوچھا، بیٹے سے پوچھا، بیٹا یہ حکم ملا ہے تیری کیا رائے ہے کہ تجھے ذبح کروں؟ بیٹا بھی کس گئے پھر؟ بیٹا بھی کس کا بھائی؟ ابراہیم علیہ السلام کا۔ اب بیٹے کا جواب سنو، یہ ہے ایمان والے کا جواب، ایمان والے بچے جو ہوں گے نا ان کا یہ جواب کیا؟ یا ابتی فعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اے میرے والد آپ کو جو حکم ملا ہے آپ کر گزرے، آپ انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے۔ ہاں ہم اللہ کے بندے ہیں، ہمیں اللہ کا حکم پورا کرنا ہے، نماز ہے، روزہ ہے، مال ہے تو زکات اور حج ہے، اس پر آنا ہے، اس پر سب کو لانا ہے۔ یہ محنت ہے تبلیغ میں، ہر مسلمان دین سیکھنے والا بنے، ہر مسلمان کیا بنے بھائی؟ دین کو کیا کرنا ہے؟ ہم دیکھو ایک آدمی کہے جی میں ڈرائیور ہوں، میں کیا ہوں؟ اس کو بھائی گاڑی چلاؤ، کہتا گاڑی چلانی مجھے نہیں آتی، وہ میں ڈرائیور۔ ارے یہ کیسے ڈرائیور ہے بھائی؟ ایک آدمی کہتا میں درزی ہوں، بھائی یہ کپڑے سی دو میرے، کہتا مجھے کپڑے سینے نہیں آتے، ہوں میں ویسے درزی آج کل۔ ارے یہ کیسے درزی ہے؟ تو آج مسلمان کیا ہے؟ مسلمان کیا ہے؟ کہتا میں مسلمان ہوں اور اسلام کی بنیادی چیزیں نہیں آ رہی، اسلام کی بنیادی چیزیں۔ جنازہ پڑھنے کے لیے 1000 آدمی آتے ہیں، 2000 آدمی آتے ہیں، اور جنازے کی دعا کتنوں کو آتی؟
जनाजे की दुआ कितनों को आती भाई? तोबा तोबा। सगी माँ का जनाजा पड़ रहा है और जनाजे की दुआ नहीं आती। सगे बाप का जनाजा पड़ रहा है और बाप को दुआ भी ना दे सका। तोबा तोबा तोबा। तबलीग में ये कह रहे हैं डॉक्टर साहब, वजीर साहब, एमपीए साहब, मालदार सब, हम मना नहीं भाई, दीन तो सीखो भाई, हम मुसलमान हैं, हम दीन को सीखेंगे। हम कौन है भाई? दीन को सीखना है, दीन सीखने से आता है। डॉक्टर साहब घर बच्चा पैदा हुआ तो डॉक्टर बन जाएगा, मेहनत करेगा तो डॉक्टर बनेगा। मुसलमान के घर बच्चा पैदा हुआ मुसलमान तो हो गया, लेकिन अब सीखेगा तो इस्लाम तो सीखने से आएगा। इस्लाम किससे आएगा भाई? बगैर सीखे, बगैर सीखे। हमारे यहाँ ना एक रिवाज चलता है कि शादी के मौके पे ना बारात जा रही है मस्जिद की तरफ, बारात जा रही ढोल ढमक्के के साथ, क्यों? कि दूल्हा ने शादी के नफल पढ़ने। क्या कर रहे दूल्हा ने? वैसे नमाज पढ़े ना पढ़े, शादी के नफल पढ़ने जा रहे। तो हमारा एक दोस्त था, तो वो उसका दूल्हा उसका दोस्त था, तो ये भी बारात में साथ था। कहता बारात बाहर खड़ी हो गई और मुझे जो है उन्होंने उसके साथ दूल्हा के साथ अंदर भेज दिया कि जाओ नफल पढ़ाओ। कहता मैं उसको लेके मस्जिद गया, मैं कहा भाई पढ़ ले नफल, मैं बैठ गया। कहता पहले तो इधर उधर देखता रहा, फिर उसने नीयत बांध दी शादी के नफल। कहता मैं बैठा रहा बैठा रहा, वो खड़ा बड़ी देर खड़ा हुआ खड़ा हुआ खड़ा हुआ खड़ा हुआ। तो मैंने दिल में सोचा कि वाह भी वाह, शादी के नफल है, बड़े खुशू खुशू से पढ़े जाए। फिर बहुत देर खड़े खड़े ही उसने सलाम फेर दिया। मैंने उससे कहा कि भाई कि तूने शादी के नफल पढ़े कि नमाज जनाजा पढ़ी? ना रुकू ना सजदा, ये तो किस में होता है? जनाजे में होता है। अब ये जो बात मैं कहना चाह रहा था ना, है अफसोस, बात तो हंसी आ जाती लेकिन है अफसोस की बात। उसने पता क्या कहा? उसने कहा सच्ची बात है, मुझे नमाज आती कोई, मुझे नमाज तो तबलीग में ये कह रहे हैं भाई दीन सीख लो भाई, हम मुसलमान हैं। हम कौन है भाई? हाँ, जिंदगी कैसे गुजारनी है, दीन सीखना पड़ता है। नमाज को सीखे, वजू को सीखे, गुस्ल को सीखे, पाकी नापाकी को सीखे, जायज नाजायज को सीखे, हलाल हराम को सीखे। कुत्ता हराम और बकरा हलाल, तो ये सिर्फ कुत्ते बकरे में नहीं है, हर चीज में हलाल हराम, कुछ सही कोई गलत, कोई जायज कोई नाजायज, कोई अच्छी कोई बुरी, कुछ चीजें अल्लाह को राजी करने वाली, कुछ चीजें अल्लाह को नाराज करने वाली। ये क्या है? हमें दीन सीखना है भाई। इसलिए कहते हैं तबलीग में घरों में तालीम हो, मस्जिदों में तालीम हो, हर मुसलमान तालीम में बैठे, अमाल के फजाइल को सुने, ताकि अमाल का क्या पैदा हो? क्या पैदा हो भाई? शौक दे दो, शौक दे दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो फर्ज नमाज के बाद, फर्ज नमाज के बाद क्या आयतुल कुर्सी पढ़ेगा, फर्ज नमाज के बाद क्या पढ़ेगा, इसके और जन्नत के दरमियान इसकी मौत का फासला है, मरते ही सीधा जन्नत में जाएगा। वाह वाह, अब क्या हो, हर मुसलमान में शौक पैदा हो जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो वुजू करे, वुजू करे और वुजू करने के बाद आसमान की तरफ निगाह उठाए और पढ़े अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, तो जन्नत के आठों दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाएंगे, जिससे चाहे दाखिल हो जाए। वाह वाह, अब ये शौक पैदा हो और मुसलमान में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो फजर की नमाज के बाद सात मरतबा पढ़े अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, सात मरतबा, अगर मगरिब तक उसे मौत आ गई तो अल्लाह जहन्नम की आग से बचा लेगा। मगरिब में पढ़ लिया और फजर तक मौत आ गई, अल्लाह जहन्नम की आग से बचा लेगा। ये मेहनत है, अमाल का शौक पैदा हो, कुरान की तिलावत की फिजा बने,
گھر گھر قرآن کی تلاوت ہو، ہر بچہ بوڑھا جوان غریب امیر سب قرآن پڑھے، گھروں میں فضا بنے، قرآن کی فضا بنے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرآن پڑھا کرو، یہ قیامت کے دن تمہارے لیے سفارش کرے گا، قرآن پڑھو کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے، اور قرآن پاک کا دل کیا ہے؟ سورہ یاسین ہے، اور جو صبح کو سورہ یاسین پڑھ لے گا شام تک کے کاموں میں اللہ اس کی مدد فرمائیں گے۔ آپ نے فرمایا جو رات کو سورہ ملک پڑھ لے گا اللہ اسے قبر کے عذاب سے بچا لے گا، جو رات کو سورہ واقعہ پڑھ لے گا اس پر کبھی فاقہ نہیں آئے گا۔ ہمارے مسئلوں کا حل کیا ہے؟ اللہ کی طرف رجوع ہے، ہمارے مسئلوں کا حل اعمال ہیں، ہمارے مسئلوں کا حل قرآن ہے، قرآن ہے، قرآن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم اس بات سے عاجز ہو کہ ہزار آیات پڑھ لیا کرو؟ صحابہ نے عرض کیا حضور ہزار آیات روزانہ پڑھنا بہت مشکل ہو جائے گا، آپ نے فرمایا جو سورہ الحاکم التکاثر پڑھے گا اسے ہزار آیات پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ الحاکم التکاثر ایک منٹ بھی نہیں لگے گا، ہزار آیات پڑھنے کا ثواب۔ ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو سو مرتبہ پڑھے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، جو سو مرتبہ روزانہ پڑھے گا جب قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کا چہرہ چودھویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کی چابی لا الہ الا اللہ، ایک حدیث میں آتا ہے جنت کی قیمت لا الہ الا اللہ، ایک حدیث میں آتا ہے جب کوئی گناہ ہو جائے نا فوراً کوئی نیکی کا کام کر لیا کرو تاکہ گناہ کی نوسط دھل جائے۔ صحابہ نے عرض کیا حضور لا الہ الا اللہ اس کا پڑھنا بھی نیکیوں میں شامل ہے؟ آپ نے فرمایا یہ تو سب سے افضل نیکی ہے۔ ہمارا مزدور مزدوری کرتے ہوئے پڑھ سکتا ہے، زمیندار ہل چلاتے ہوئے پانی لگاتے ہوئے پڑھ سکتا ہے، چوکیدار ڈیوٹی پہ کھڑے کھڑے پڑھ سکتا ہے، ہاں سائیکل پہ جہاز پہ جا رہا ہے پڑھ سکتا ہے، کیا لا الہ الا اللہ۔ اور ایک عجیب حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا الہ الا اللہ اس کا اقرار کثرت سے کرتے رہا کرو پہلے اس سے کہ وہ وقت آ جائے کہ تم یہ کلمہ کہہ نہ سکو۔ یا اللہ، اب جو مر گیا نا ابھی ایک منٹ پہلے بھی کوئی نہ کوئی مرا ہے، دو منٹ پہلے، دس منٹ پہلے، آج صبح سے کئی لوگ مر گئے، اب جو مر گیا اس کے پاس کلمہ پڑھنے کا وقت ختم۔ ہم ابھی زندہ ہیں، ہم نے بھی مر جانا ہے، ابھی ہمارے پاس وقت ہے کہ ہم کیا پڑھیں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو کلمے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں، یعنی حدیث کے الفاظ بڑے کمال کے ہیں، کلمتانی خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان حبیبتانی الی الرحمن سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ دو کلمے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں، قیامت کے دن ترازو میں بہت وزنی ہوں گے، اور اللہ کو بڑے محبوب ہیں، وہ کیا ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ذکر کی فضا بنے، ہر مسلمان کی زبان پہ کس کا نام آ جائے؟ اللہ کا نام۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کثرت سے درود شریف پڑھے گا جنت میں اسے میرا پڑوس ملے گا۔ واہ واہ، اور ایک عجیب حدیث ہے، عجیب بات ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک صحابی نے عرض کیا حضور میں نے ذکر کا وقت طے کیا ہے، دعا کا وقت طے کیا ہے، اتنا وقت میں نے بیٹھ کے ذکر کرنا ہے دعا کا، اس میں سے کتنا وقت درود شریف کو دے دوں؟ پھر خود ہی کہا حضور چوتھائی وقت دے دوں؟ اور میں ٹھیک ہے لیکن درود شریف اور زیادہ کر لو تو بہتر ہے۔ انہوں نے کہا اچھا میں تہائی وقت درود شریف کو دے دوں؟ فرمایا ٹھیک ہے لیکن درود شریف زیادہ کر لو تو بہتر ہے۔ انہوں نے کہا حضور آدھا وقت درود شریف کو دے دوں؟
फरमाया ठीक है, लेकिन दुरूद शरीफ ज्यादा कर लो तो बेहतर है, पानी दे दो, पानी ज्यादा कर लो तो बेहतर है। उन्होंने कहा मैं दो तिहाई वक्त दुरूद शरीफ को दे दूं, दो तिहाई वक्त। फरमाया ठीक है, लेकिन दुरूद शरीफ और ज्यादा कर लो तो बेहतर है। उन्होंने कहा अच्छा मैं ऐसा करता हूँ, मैं सारा वक्त दुरूद शरीफ को देता हूँ। अब अल्लाह के नबी की बात सुने आगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया इज़न तुक्फा हम्मुका व युग़फर ज़म्बुका, अगर तुम ऐसा करोगे तुम्हारी सारी परेशानियां दूर कर दी जाएंगी और तुम्हारे सारे गुनाहों को माफ कर दिया जाए। दुरूद शरीफ पढ़ने पर परेशानियां भी दूर होंगी, गुनाह भी माफ होंगे। गरीब से गरीब पढ़ सकते हैं, अमीर से अमीर पढ़ सकते हैं, मजदूर से मजदूर पढ़ सकते हैं, बूढ़े से बूढ़ा बीमार से बीमार पढ़ सकते हैं। भाई कमाई क्या है? ये कमाई है, लोग पैसे को कमाई समझ रहे हैं। नहीं भाई, ये जो नमाज पढ़ रहा है ये कमाई है, रुकू सजदे कमाई है, कुरान पढ़ रहा है कमाई है, जिक्र कर रहा है कमाई है, इस्तिग़फार। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं जो इस्तिग़फार को लाजिम पकड़ लेगा अल्लाह हर तंगी से उसे निकालेगा, अल्लाह परेशानियों से बचाएगा, अल्लाह वहां से रिज़क देगा जहां से वामो गुमान भी नहीं। इस्तिग़फार पर वादा है फकुल तस्तग़फिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफ्फारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا। इस्तिग़फ़ार पर एक तो गुनाह माफ हो जाएंगे और अल्लाह बारिश देगा, हाँ बागात में बरकत, नहरों में बरकत, मूसलाधार बारिशें होंगी, बागात नहरें बरकतों के दरवाजे, ये सारे इस्तिग़फ़ार पर वादे। लौला तस्तग़फिरून अल्लाह लअल्लकुम तुरहमून, इस्तिग़फ़ार क्यों नहीं करते कि अगर इस्तिग़फ़ार करोगे तो क्या अल्लाह की रहमतें ढाँप लेंगी तुम्हें। और अजीब बात कुरान में आती वमा कान अल्लाह लियुअज़्ज़िबहुम वअंत फीहिम वमा कान अल्लाह मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फिरून। जब तक आप इनमें मौजूद हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तक आप इनमें मौजूद हैं इन पर अजाब, और आप न रहे तो जब तक ये इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे इन पर अजाब, इस्तिग़फ़ार से अजाब टलेंगे, इस्तिग़फ़ार से सब अल्लाह की तरफ रुजू करें, तौबा करें, अल्लाह से माफ़ी मांगें, आए हुए अजाब टल जाएंगे, मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी इस्तिग़फ़ार पर। हाँ मसलों का हल, मसल। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह बड़े बुजुर्ग आदमी कहीं सफ़र में थे, रात पड़ गई, मस्जिद में ईशा की नमाज पढ़ी, सोचा रात मस्जिद में गुजार लूँ, तो मस्जिद में उन्होंने कहा जी मस्जिद बंद करनी है, बाहर निकलो। उन्होंने कहा जी मैंने रात गुजारनी है। कह रही जी इजाज़त नहीं, अपना तारुफ नहीं करवाया। तो एक तंदूर वाला था रोटी बनाने वाला, उसने कहा जी आप मेरे पास ठहर जाओ। अब वो जनाब आटा गूंद रहा है, अस्तग़फिरुल्लाह, रोटी पका रहा है, अस्तग़फिरुल्लाह, चलता फिरता अस्तग़फिरुल्लाह, उठता बैठता अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। इमाम साहब बड़े मुतासिर हुए कि बड़ा इस्तिग़फ़ार करते। उससे पूछा भी इसके क्या फ़ायदे देखे तुमने, बहुत इस्तिग़फ़ार करते हो। उन्होंने कहा जी मैं बड़े मसाइल में था, जब से मैंने इस्तिग़फ़ार की कसरत शुरू की है मेरे मसले हल हो गए, जो मैं मांगता हूँ अल्लाह मुझे दे देता है, बस एक दुआ कबूल नहीं हुई बाकी सारी दुआएं कबूल हो गई। अच्छा भाई वो कौन सी दुआ जो कबूल नहीं हुई? कि मैंने नाम सुना है कोई इमाम अहमद बिन हम्बल बड़े बुजुर्ग आदमी है, मैंने अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह मेरी कभी ज़ियारत तो करवा दे, भाई ये दुआ रह गई बाकी सारी कबूल हो गई। उन्होंने कहा अल्लाह के बंदे वो दुआ भी तेरी कबूल हो गई, मैं जो तेरे सामने बैठा हूँ अहमद बिन हम्बल ही बैठा हुआ तेरे सामने, और मुझे लगता है तेरा इस्तिग़फ़ार ही खींच के लाया मुझे इधर। मसलों का हल क्या है? माल नहीं है, चीज़ें नहीं हैं, हुकूमतों का बदलना नहीं है, असबाब की कसरत नहीं है। मसले का हल क्या है? अपना मामला किससे ठीक करो, मामला किससे ठीक करो, किसको साथ ले लो? अल्लाह को साथ लेने के लिए अमाल है भाई, नमाज है, कुरान है, जिक्र है, दुआ है। अपना मसला किसके सामने रखो? अल्लाह से मांगो। हाँ मसलों का हल अमाल है, सुबह की दुआएं हैं, शाम की दुआएं हैं, अल्लाह से मांगना है। अब्दुल्ला बिन उमर
रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ का पढ़ना कभी नहीं छोड़ते थे। अब जिस दुआ को अल्लाह के नबी कभी ना छोड़ते हो वो कितनी अहम होगी। अगली बात फरमाई, ना सुबह छोड़ते थे ना शाम छोड़ते थे, वो हमारे लिए कितनी जरूरी होगी। क्या اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اس دعا کو اللہ کے نبی نہ صبح چھوڑتے تھے نہ شام چھوڑتے تھے۔ یہ مسئلہ کا حل ہے بھائی، ہم سب کس سے مانگنے والے بن جائیں، کس سے مانگنے والے بن جائیں۔ وقال ربكم ادعوني استجب لكم، تمہارا رب یہ کہتا ہے میرے سے مانگو، کس سے مانگو۔ مامون الرشید رحمتہ اللہ علیہ امیر المومنین ہے، ایک سائل آیا، سائل مانگنے والا، دربان نے کہا بیٹھ جاؤ، امیر المومنین نماز پڑھ رہے ہیں، وہ انتظار میں بیٹھ گیا، سلام پھیرا، پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، مانگ رہے ہیں مانگ رہے ہیں مانگ رہے ہیں مانگ رہے ہیں، دعا سے فارغ ہوئے، اس سے پوچھا ہاں بھی کیا بات ہے، کیا مسئلہ ہے، کیسے آئے ہو؟ انہوں نے کہا جی میرا مسئلہ حل ہو گیا۔ ارے نہ کوئی بات کہی نہ سنی، مسئلہ کیا تھا، حل کیسے ہوا؟ کہ جی میں آپ سے کچھ مانگنے کے لیے آیا تھا لیکن میں نے دیکھا کہ آپ خود کسی اور سے مانگ رہے، تو میں نے سوچا میں آپ سے کیوں مانگوں، میں بھی سیدھا اسی سے مانگتا ہوں۔ پر تبلیغ میں یہ کہہ رہے ہیں کس سے مانگو، اللہ سے مانگو بھائی، اللہ سب کی سنتا ہے۔ حدیث میں آتا ہے جب تین دفعہ کہے یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، اب جو دعا مانگے گا قبول ہو جائے۔ ایک حدیث میں آتا ہے دعا میں کیا کرو، تکرار کرو، تکرار کرو، دہراؤ اس جملے کو، کیا یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام۔ اب کہو 50 دفعہ کہو، 100 دفعہ کہو، اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی۔ ہاں اللہ سب کی دعائیں سنتے ہیں بھائی، سب کی۔ ایک جو نا کسی کے پاس گئے کوئی صاحب کہ جی ہائے ہائے کرو، بھی کیوں ہائے ہائے کروں، کہتا میرے پیٹ میں درد ہو رہا ہے۔ ارے پیٹ میں تیرے درد ہو رہا ہے، ہائے ہائے میں کروں؟ تو کہتے میرے لیے دعا کرو۔ ارے اللہ کے بندے جس کا مسئلہ ہے وہ خود اللہ سے مانگے، وہ خود اللہ سے، پریشانی جس کو ہے وہ جو مانگے گا دل سے، دوسرا تو نہیں مانگے گا اس طرح۔ سب اللہ سے مانگیں، تبلیغ میں یہ رستہ دکھا رہے ہیں، سب اللہ سے مانگو بھائی، سب اللہ سے مانگو بھائی، صبح کی دعائیں ہیں، شام کی دعائیں ہیں، موقع موقع۔ ہمارے عائشہ فرمایا کرتے تھے سب سے بڑا وظیفہ کیا ہے، لوگ کہتے ہیں نا وظیفہ بتاؤ، سب سے بڑا وظیفہ کیا ہے، موقع موقع کی دعاؤں کا اہتمام ہے۔ کیا ہے؟ موقع موقع کی دعاؤں کا۔ ایک صحابی نے عرض کیا حضور رات مجھے بچھو نے ڈس لیا، آپ نے فرمایا اگر تم نے یہ دعا پڑھی ہوتی بچھو تمہیں نقصان نہ پہنچا سکتا۔ کیا؟ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اگر یہ دعا پڑھی ہوتی بچھو نقصان نہ پہنچا سکتا۔ تو بھائی دیکھو تبلیغ میں یہ محنت کہ اعمال اچھے ہو جائیں، اخلاق اچھے ہو جائیں، اخلاق، نرمی آ جائے، معاف کرنا آ جائے اس سے کو۔ او بھائی موبائل والے بات سنو، معاف کرنا آ جائے، غصے کو پینا آ جائے، کسی کو حقیر نہیں سمجھنا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کامل ایمان والا کون ہے، کامل ایمان والا فرمایا جس کے اخلاق اچھے ہوں۔ ایک حدیث میں آتا ہے سب سے زیادہ وزنی چیز قیامت کے دن ترازو میں جب نیکیاں اور برائیاں تولی جائیں گی، سب سے وزنی نیکی کیا ہوگی؟ حسن اخلاق، حسن اخلاق۔ سل من قطعت، جو تم سے رشتہ توڑے تم اس سے رشتہ جوڑو۔ واعفو عمن ظلمت، جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو۔ احسن الی من اساء الیک، جو برائی کرے بدلہ اچھائی کے ساتھ دے دو۔
आती मन हरमत, जो तुम्हें नहीं खिलाता उसे खिलाओ, वो तुम्हें नहीं पूछता उसे पूछो, वो तुम्हें नहीं सलाम करता तुम उसे सलाम करो, तो तुम्हारे पास नहीं आता तुम उसके पास जाओ। अगर ये अखलाक जिंदा हो जाए तो झगड़े क्या हो जाए भाई, बोलो भाई झगड़े क्या हो जाए, खत्म। मोहब्बत ही मोहब्बत है। एक हदीस में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तुम्हें नमाज से अफजल चीज बताऊं, इस्तिफसार पूछा है तलब पैदा की, मैं तुम्हें नमाज से अफजल चीज बताऊं, फिर मैं तुम्हें रोजे से अफजल चीज बताऊं, तीसरी बात मैं तुम्हें सदके से अफजल चीज बताऊं। आबादी के कान खड़े होते ना भाई, नमाज से अफजल, रोजे से अफजल, सदके से अफजल, साहबरियाज के हुजूर क्यों नहीं बताएं? आपने फरमाया आपस में इत्तिफाक से रहना ये नमाज और रोजा और सदके से भी अफजल है। और फरमाया आपस का जो तोड़ है ये क्या है, अदावत, बुज, ये मूड़ देने वाली चीज है, जिसे उस तरह बालों को मूड़ देता है इस तरह आपस का बुज है, ये अदावतें हैं, ये नेकियों को क्या कर देती है, नेकियों को क्या कर देती, मूड़ के रख देती। आपने फरमाया बताओ मेरी उम्मत का मुफलिस कौन है, जो क्यामत के दिन आएगा बड़ी नमाजें लेकर आएगा, रोजे लेकर आएगा, बहुत सारे अमल लेकर आएगा, लेकिन किसी की गीबत की, किसी को गाली दी, किसी को मारा, किसी का हक दबाया, क्यामत के दिन इसकी नेकियां लोगों में तकसीम हो जाएंगी, लोगों के गुनाह इसके सर पे आएंगे और हुक्म होगा इसको जहन्नम में डाल दूं। तौबा तौबा तौबा, अल्लाह सब की हिफाजत फरमाए। तबलीग में मेहनत है, अखलाक अच्छे वाह, माफ करना सीखे, गुस्से को पीना सीखे। एक साहबी ने अर्ज किया हुजूर मुझे नसीहत फरमाए। अब आपकी नसीहत, मुख्तसर जवाब, ला तग़ज़ब, गुस्से पे काबू पाओ, नसीहत खत्म। अर्ज किया हुजूर जिदनी या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल कुछ और नसीहत। फरमाया ला तग़ज़ब, जिदनी या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल कोई और नसीहत, ला तग़ज़ब। आगे साहबी फरमाते हैं फरद्दा मिरारन फ़क़ाल ला तग़ज़ब, बार बार अर्ज किया कि हुज़ूर की और नसीहत, आपने हर बार यही फरमाया गुस्से पे काबू पाओ, गुस्से पे काबू। अगर आज गुस्से पे काबू आ जाए कितने मसले हल हो जाए, कितने झगड़े खत्म हो जाए। आज गुस्से पे काबू नहीं है। एक साहबी ने अर्ज़ किया हुज़ूर मेरा गुलाम है गलतियां बहुत करता है, मैं कब तक माफ करूं? आपने जवाब नहीं दिया। दोबारा अर्ज किया हुजूर मेरा गुलाम है गलतियां बहुत करता है, मैं कब तक माफ करूं? आपने फरमाया अगर एक दिन में 70 मरतबा गलती किया करे तो उसे माफी कर दिया, उसे क्या कर दिया करो। कैसा खूबसूरत दिन है हमारा, लोगों के काम आओ, लोगों को नफा पहुंचाओ। वल्लाहु फी औनिल अब्दी मा कान अल अब्दु फी औनि अखीही, अल्लाह पाक उस वक्त तक अपने बंदे की मदद में लगे रहते हैं जब तक वो बंदा अपने भाई की मदद में लगा रहता है। हम किसी की मदद कर रहे हैं, हमारी मदद कौन करेगा, हमारी मदद कौन करेगा। अब्दुल्ला बिन अब्बास अज़लानु मस्जिद नबी में है और एतकाफ में एक शख्स को देखा तो अंदाजा लगाया कि ये परेशान है। देखो ये शरीयत का मिजाज है कि लोगों के चेहरों से अंदाजा लगाओ कौन परेशान है, लोगों को आपके पीछे ना फिरना पड़े, आप खुद अंदाजा लगाओ। तो उसके पास गए और उसको कहा कि मुझे तुम परेशान लग रहे हो। उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक पहचाना आपने, मैं वाकई परेशान हूं। अच्छा परेशानी क्या थी उसे, यानी कि मैंने किसी से कुछ लेना है वो देता नहीं है, परेशानी ये कि मैंने किसी का देना है मेरे पास है नहीं, ये परेशानी है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की तरफ इशारा किया, इस कब्र वाले की इज्जत की कसम मैंने फुलां का हक देना है और मैं हक अदा करने पर कादिर नहीं हूं। अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया अगर तुम कहो तो मैं तुम्हारी सिफारिश करूं। उन्होंने कहा जी बड़ी मेहरबानी। और जूता लिया बस इसे बाहर निकले चल पड़े सिफारिश करने।
उन्हें कहा हजरत आप एतकाफ में थे, भूल गए अपना एतकाफ? और मैं नहीं नहीं मैं भूला नहीं, मुझे याद है मैं एतकाफ में था और मैं फिर भी निकल आया। पता क्यों निकला हूँ? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की तरफ इशारा किया, मैंने इस कब्र वाले से सुना है और अभी जमाना ज्यादा नहीं गुजरा। और ये कहकर आंखों में आंसू आ गए। आपने फरमाया जो अपने मुसलमान भाई की हाजत को पूरा करने के लिए चले फिरे कोशिश करे ये उसके लिए 10 साल के इतकाफ से अफजल है। 10 साल का इतकाफ कौन कर सकता है? अगर लोगों के काम आए, लोगों की मदद करें, लोगों को नफा पहुंचाएं, कितनी कमाई कर सकता है? माशरा खूबसूरत बनेगा। कैसे बनेगा? चीजों से नहीं, पैसों से नहीं। माशरा खूबसूरत बनेगा हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली तालीमात से, आप वाली जिंदगी से। हाँ, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदगी लेकर आए वो जिंदगी वजूद में आ जाए, ये माशरा जन्नत बन जाएगा, ये माशरा खूबसूरत बन जाएगा। एक सहाबी ने अर्ज किया हुजूर मुसलमान बुजदिल हो सकता है? फरमाया हो सकता है। हुजूर मुसलमान बखील हो सकता है? फरमाया हो सकता है। हुजूर मुसलमान झूठ बोल सकता है? फरमाया नहीं नहीं, ईमान वाला झूठ नहीं बोला करता। ईमान वाला झूठ, अगर झूठ खत्म हो जाए माशरे से, ये माशरा कितना खूबसूरत बन जाए। हाँ, जब ईमान बनेगा, अल्लाह की जात पर यकीन आएगा, आखरत का यकीन आएगा, फिर माँ फिर क्या होगा? फिर अमल अच्छे होंगे, फिर अखलाक अच्छे होंगे, फिर जुल्म खत्म होगा। दो गुनाह है जिनकी पकड़ दुनिया में आती है, एक माँ बाप की नाफरमानी और एक जुल्म। जो आदमी जुल्म करेगा उसी पकड़ दुनिया में आएगी। किताब में किस्सा लिखा है, मछली शिकार करके लाया, गरीब आदमी था, तो किसी सालिम ने मछली देखी उसको पसंद आई, उसने जाकर उसे मछली छीन ली और मछली वो बड़ी मेहनत करता रहा, मेरे बच्चों की रोजी है, उसने कोई तरह से निकाया और मछली छीन के ले गया। अब अल्लाह की शान से लगी बीमारी, अंगूठों पे बीमारी लगी, तबीब को दिखाया, उसने कहा ये अंगूठे काटने पड़ेंगे, अंगूठे कट गए, बीमारी आगे बढ़ी, उन्होंने कहा ये दोनों हाथ काटने पड़ेंगे, दोनों हाथ कट गए, बीमारी आगे बढ़ी, उन्होंने कहा ये दोनों कोहनियों से काटने पड़ेंगे, कोहनियां कट गई, बीमारी आगे बढ़ी। तो फिर तबीब के पास गया, तबीब ने कहा मुझे ये बीमारी नहीं लगती, ये किसी की बदुआ लगती है, तूने किसी पर जुल्म तो नहीं किया, ये क्या हुआ है तुझे, कैसे हुआ है, सोच। उसने कहा मैंने इस तरह एक आदमी से मछली छीनी थी और उसके बाद से ये मसला हुआ है। उन्होंने कहा जाके तलाश कर और उससे माफी मांग, वरना तेरा जिस्म गल जाएगा। तलाश में निकला, बड़ी मुश्किल से जगह उस आदमी को मिल गया, उसके पांव पड़ गया, मुझे माफ कर दे, कौन हो, क्यों जिसने मछली छीनी थी, कि ये तेरा क्या हाल हुआ है? उन्होंने कहा उसके बाद से मुझे ये बीमारी लगी है और मेरा ये हाल हो गया है, मुझे अल्लाह के लिए माफ कर दे। उन्होंने कहा मैंने माफ करना नहीं था, तेरी हालत देख के तरस आता है, जब मैंने तुझे माफ कर दी। जुल्म करेगा तो उसकी पकड़ दुनिया में आएगी। हाँ, मजलूम की बद्दुआ इसी दी जाती है। हाँ, एटम बम का वो नुकसान नहीं जो किसी की बद्दुआ का होता है। दीन दीन क्या है? किसी पे जुल्म नहीं करना, लोगों की मदद करना, धोखा नहीं देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक हराम का लुकमा खाया ना किसी ने, 40 दिन तक उसकी कोई इबादत कबूल नहीं हो। 40 दिन तक एक हराम का लुकमा है तो वो। किताब में किस्सा लिखा है, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु का जमाना है, एक काफिला हज पे जा रहा है, एक काफिला हज पे जा रहा है। अब पुराना जमाना, हज पे महीनों का सफर, काफले का एक आदमी, हज पे जाने वाला जो काफला, एक आदमी फौत हो गया, कब्र खोदी, मैयत को उतारने लगे तो अंदर सांप बैठा हुआ है, बहुत भगाया, हिलाया, जुलाया, मारने की कोशिश, वो हिलता नहीं है, मरता भी नहीं, हिलता भी नहीं।
پوری جگہ قبر کھودی. جب میت کو اتارنے لگے تو سانپ وہاں پہنچ گیا. تیسری جگہ قبر کھودی, جب میت اتارنے لگے سانپ وہاں پہنچ گیا. بڑے پریشان عبداللہ بن عباس رانو کے پاس حاضر ہوئے قافلے والے کہ یہ معاملہ ہے, جہاں قبر کھودتے سانپ آتا ہے, کیا کریں ہم؟ عبداللہ بن عباس انہوں نے فرمایا, یہ اس کی زندگی کا کوئی گناہ ہے, برا عمل ہے, جس کا ظہور ہو گیا ہے دنیا میں. آپ دنیا میں کسی جگہ قبر کھودو گے یہ سانپ آ کے رہے گا, اس لیے اس سانپ کے ساتھ ہی اسے دفن کر دو. سانپ کے ساتھ دفنا دیا گیا. قافلہ حج سے واپس آیا, اس کی بیوی سے پوچھا کہ تمہارا خاوند کیا کرتا تھا, اس کے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہے؟ اس نے کہا, میرا خاوند تاجر تھا, غلے کا تاجر. گھر میں بوریاں آتی تھیں غلے کی, ہر بوری سے کچھ غلہ نکال لیتا تھا اور اسی جگہ بھوس بھر دیتا تھا اسی جگہ. اس کا نتیجہ نکلا یہ. ہاں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک آدمی بیت اللہ کا غلہ پکڑ کے چیخ رہا ہے, یا رب. اللہ فرماتے ہیں, دعا میں کہاں سے قبول کروں اس کی؟ کھانا تو حرام ہے, پینا تو حرام ہے, لباس تو حرام ہے. ہاں, آپ کے پاس جنازہ لایا گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنازہ. آپ نے فرمایا, اس مرنے والے نے لوگوں کے پیسے تو نہیں دینے, کوئی قرضہ تو نہیں؟ جواب ملا, حضور, اس نے لوگوں کے پیسے دینے. فرمایا, میں اس کا جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. اتنی سخت بات ہے کسی کے پیسے نہ دینا, کسی کا حق دبا لینا. لیکن وہ خیر کا زمانہ تھا. ایک صحابی کھڑے ہو گئے, عرض کیا, حضور, اس کا سارا قرضہ میرے ذمہ ہے, میں ادا کروں گا. آپ آگے بڑھے اور جنازہ پڑھا دیا. ابھی وقت ہے اپنے معاملات کو صاف کرنے کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک موقع پر آپ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور یہ ہاتھ یوں ماتھے پہ رکھا اور فرمایا کہ سخت چیز نازل ہو گئی, سخت چیز. صحابہ گھبرا گئے, پتہ نہیں کیا سخت چیز نازل ہوئی. کسی کی ہمت نہ ہوئی پوچھنے کی. دوسرے دن ایک صحابی نے عرض کیا, حضور, کیا سخت چیز نازل ہوئی؟ فرمایا, جبریل علیہ السلام آئے اور مجھے یہ بتلا گئے, جو آدمی اللہ کے راستے میں جائے اور شہید ہو جائے اور پھر زندہ کیا جائے اور پھر شہید کر دیا جائے, اگر اس کے ذمے قرضہ ہے, جب تک قرضہ ادا نہیں ہوگا اس کی مفرت نہیں ہوگی. ہاں, اتنا سخت معاملہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم چھ باتوں کی مجھے ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. چھ کام تم کر لو, جنت کی ضمانت میں تمہیں دیتا ہوں. بات کرو تو سچ بولو, وعدہ کرو تو پورا کرو, امانت رکھی جائے تو ادا کرو. اپنے ہاتھوں کو روکے رکھو, کسی پہ ظلم نہ کرنا. اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرو. یہ چھ کام تم کر لو, اللہ کے نبی نے فرمایا, جنت کی ضمانت میں تمہیں دیتا ہوں. تو بھائی, یہ دین ایک خوبصورت زندگی ہے. یہ دین زندگیوں میں آ جائے, یہ دنیا بھی جنت بنے گی. امن ہی امن ہوگا, محبتیں ہوں گی, سکون ہوگا, خوشیاں ہوں گی, عزت اطمینان ہوگا. دنیا بھی آسان ہوگی, پھر موت آسان ہوگی, پھر قبر آسان ہوگی, پھر ہمیشہ کی جنت ملے گی, جہاں اللہ فرماتے ہیں دودھ کی نہریں ہوں گی, شہد کی نہریں ہوں گی, شراب کی نہریں ہوں گی, پانی کی نہریں ہوں گی. جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, چار اعلانات ہوں گے, زندہ رہو گے موت نہیں, جوان رہو گے بڑھاپا نہیں, خوش رہو گے کبھی غم نہیں, تندرست رہو گے کبھی بیماری نہیں. وہاں دوستوں سے ملاقاتیں ہوں گی, وہاں رشتہ داروں سے ملاقاتیں ہوں گی, اور اس سے بڑھ کر جنت میں صحابہ سے ملاقاتیں, اور اس سے بڑھ کر انبیاء علیہ السلام سے ملاقات, اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوگی, اور سب سے بڑھ کر جنت میں اللہ کا دیدار ہوگا. کس کو آج اللہ کو راضی کر؟ آج وقت ہے توبہ کرنا, توبہ کروانا. توبہ تبلیغ کیا ہے؟ توبہ کر لو.
पक्की ठक्की तौबा وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ ایمان والو توبہ کر لو تاکہ فلاح کو پہنچو قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ اے میرے وہ بندو جنہوں نے ظلم کیا ہے, زیادتیاں کی, نافرمانیاں کی, گناہ کیے, اللہ فرماتے ہیں میری رحمت سے نا امید نہ ہونا, اللہ تمہارے سارے گناہ معاف کر دیں. یہ تبلیغ کیا ہے؟ پھرو بھائی, نکلو بھائی, گاؤں گاؤں, بستی بستی, اللہ کے پیغام کو لے کے پھرنا, سب سے توبہ کروانا, سب کے رخ کو اللہ کی طرف پھیرنا, سب کے رخ کو دین کی طرف پھیرنا, سب کے رخ کو عمل کی طرف پھیرنا, سب کے رخ کو آخرت کی طرف پھیرنا, منت کرنا, خوشامد کرنا, پیچھے پھرنا, نرمی سے سمجھانا, اور کمی لوگوں کی طرف سے کوئی سختی ہے, کوئی آگے سے کسی نے برا بلا, صبر کرنا, برداشت کرنا, برداشت کرنا, کیونکہ انہیں پتہ نہیں ہے, انہیں پتہ نہیں ہے. نوح علیہ السلام کو قوم نے کہا تم گمراہ ہو, اللہ کے نبی ہیں, اللہ کا پیغام لے کے جا رہے ہیں, ان کی خیرخواہی کا, ان کے نبی کی بات پر, اور وہ کہہ رہے آگے سے کہ تم تو گمراہ ہو. تو نوح علیہ السلام غصے میں نہیں آئے, فرمایا یا قومی لیس بی ضلالت ولکنی رسول من رب العالمین, اے میری قوم میں گمراہ نہیں, میں اللہ کا رسول ہوں. ہود علیہ السلام کو قوم نے کہا تم بے وقوف ہو, ہود علیہ السلام کا جواب یا قومی لیس بی سفاہت ولکنی رسول من رب العالمین, اے میری قوم میں بے وقوف نہیں ہوں, میں اللہ کا رسول ہوں. ہاں تبلیغ کیا ہے؟ منت, خوشامد, پیچھے پھرنا, پیچھے پھرنا, ایک ہی کے پاس جانا اور توبہ کروانا. بھائی توبہ کر لو بھائی, اللہ کو راضی کر لو بھائی, اللہ کی طرف رجوع کر لو, سارے مسلمان اسلام پر آ جائیں, پھر غیروں کے لیے اسلام کا دروازہ کھلے. ہمارے حاج صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ہمیں تو اس کا انتظار کرنا چاہیے کہ کب یہ خبریں آتی ہیں کہ آج فلاں ملک اسلام میں داخل ہو رہا ہے, آج فلاں قوم اسلام میں داخل ہو رہا ہے, آج فلاں قبیلہ اسلام میں داخل ہو رہا ہے. یہ چھوٹی سی زندگی ہے بھائی, آج ہم زمین کے اوپر ہیں اور کچھ عرصے بعد ہم سب زمین کے پیچھے ہوں گے. 100 سال پہلے بھی دنیا آباد تھی, 200 سال پہلے بھی آباد تھی, 300 سال پہلے بھی, اب کہاں گئے وہ لوگ جن کا بڑا نام تھا, آج ان کے نام کو کوئی جانتا بھی نہیں. ہم سے زیادہ مشہور لوگ, ہم سے زیادہ مالدار لوگ, ہم سے زیادہ خوبصورت لوگ, ہم سے زیادہ طاقتور لوگ دنیا میں آئے, کہاں گئے؟ ان کے نام کو بھی کوئی نہیں جانتا بھائی. ایک وقت آئے گا ہمارے نام کو کوئی بھی نہیں جانتا ہو. آج ہم زمین پر چل رہے ہیں, پھر زمین میں دفن ہو جائیں گے. آج اپنے پر مت. ایک تھا راجا, ایک تھی رانی, دونوں مر گئے, ختم کہانی. دونوں مر گئے, ختم کہانی. سب کی کہانی ختم ہونے والی ہے, سب کی کہانی. دو مرلے کا مکان یا دو کنال کا بنگلہ, قبر کا سائز, قبر کا سائز سب کا کیا ہے؟ ایک ہی ہے. 500 کا سوٹ یا 50,000 کا سوٹ ہے, کفن سب کا کیا ہے؟ کفن سب کا کیا؟ ایک ہی ہے. کفن سب کا ایک ہی ہے. گھر کی چارپائی اس کی 1,000 روپے کی ہو یا 10 لاکھ کا بیڈ ہو, آخری چارپائی جنازے والی سب کی کیا ہے؟ غریب سے غریب ہی اسی چارپائی پہ, مالدار سے مالدار بھی. بعض لوگ باتھ روم بناتے گھر میں 20 لاکھ روپے کا, ایک ہمارے لاہور میں بنایا اس نے 35 لاکھ روپے کا باتھ روم, 35 لاکھ روپے کا, 5 لاکھ کا شاور لگایا. ارے 5 لاکھ کا شاور لگایا, اور آخری غسل کس پہ ہوتے ہیں؟ آخری غسل پٹے پہ, سب دھوکا ہے بھائی, یہ سب دھوکا ہے, کھیل تماشا ہے. اصل آخرت ہے جو ہمیشہ رہنا ہے, جو ہمیشہ رہنا ہے. کتنے لوگ ہیں جو سورج کا طلوع دیکھتے ہیں اور غروب نہیں دیکھ پاتے. درزی کو کپڑے سلنے دیتے ہیں, ابھی کپڑے سل کے نہیں آئے تھے کہ کفن سل جاتے ہیں. پتہ نہیں کس کس کا کفن بازار میں آ چکا ہے اور اسے پتہ نہیں. مرنے والے بوڑھے نہیں, جوان بھی ہیں, بیمار نہیں,
तंदुरुस्त भी है, गरीब नहीं अमीर भी है, फारिग नहीं मसरूफ भी है। कब्रिस्तान भरे पड़े ऐसे लोगों से जो क्या कहते थे, क्या कहते थे, तौबा करेंगे कब, फिर मैं कौन सा मरने लगा हूं, मैं कौन सा, तौबा तौबा तौबा, तौबा करेंगे फिर, और उससे पहले मर गए, उससे पहले मर गए। तो भाई बहुत छोटी जिंदगी है, खत्म हो रही है। अल्लाह ने बहुत बड़ा काम दिया है। ये इज्तिमा किस लिए, ये जो मजमा आया है, ये अपनी हैसियत को पहचाने, अपनी जिम्मेदारी को पहचाने, हमारा असल काम क्या है, हम दुनिया में किस लिए आए, अल्लाह ने हमें क्यों भेजा है, हम खुद तो आए नहीं, खुद पैदा हुए, हमने आंखें अपनी खुद बनाई है, ये अपनी से ताकत जिसम खुद बनाया है, नहीं अल्लाह ने हमें पैदा किया है। ये कायनात का निजाम अल्लाह चला रहा है भाई, हम कायनात का निजाम हजारों साल से चल रहा है, पता नहीं कितने हजार साल, हम तो 50-60-70 साल के लिए आए सिर्फ। अल्लाह ने किस लिए भेजा है, हम दुनिया में किस लिए आए। नबी बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु जब रुस्तम के दरबार में पहुंचे तो क्या फरमाया, इन्नल्लाह इब्तअसना, बेशक अल्लाह ने हमें भेजा है, हम तुम्हारे पास क्यों आए, तुमसे हम तुम्हारा मुल्क लेने नहीं आए, हुकूमतें लेने हमारा ये काम नहीं है, हुकूमतें हासिल करना हमारा काम क्या, अल्लाह ने हमें भेजा है किस लिए, लिनुखरिजल इबाद मिन इबादतिल इबाद इला इबादति रब्बिल इबाद, ताकि बंदों को बंदों की बंदगी से निकाल कर अल्लाह की बंदगी में लाए। हम दुनिया में किस लिए आए, लोगों को अल्लाह का तारुफ करवाना, क्या दुनिया के इंसानों काम बनाने वाला कौन है, अल्लाह है, किसको राजी कर लो अल्लाह को, दीन दुनिया में जिंदा हो ये हमारा काम है, अल्लाह के दीन को दुनिया में फैलाना। सहाबा किराम अपनी जिंदगी के मकसद को पहचान गए, निकले अल्लाह के रास्ते में, मक्का छोड़ा मदीना छोड़ा, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस, आपकी सोहबत और आपके पीछे की नमाजें कितनी बड़ी बड़ी चीजें हैं, इसको छोड़ के जा रहे हैं किस लिए, कलमा पहुंचाना है। मुआज बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु को आपने रवाना फरमाया यमन की तरफ और फरमाया, मुआज जब तुम वापिस आओगे ना, आसा अल्लाह तल्कानी बाद आमी हाजा वलअल्लक तमुर बिमस्जिदी हाजा व कब्री, मुआज जब वापिस आओगे ना तो मेरी कब्र पे तुम्हारा गुजर होगा, ये मेरी शो सकता है तुम्हारी से आखिरी मुलाकात हो, इशारा कर दिया, वो समझ गए कि आखिरी मुलाकात है। फबका मुआजुन, फूट फूट कर रो पड़े, लेकिन ये नहीं कहा हुजूर मैं नहीं जाता, मैं आपके पास रहूंगा, आपके पीछे नमाजें पढ़ूंगा, आपकी ज़ियारत करूंगा, आपकी बातें सुनूंगा, नहीं जा रहे हैं, जा रहे हैं, हिचकियां बंद गई। तो जब आज मुआज़ रानू फूट फूट कर रहे तो अल्लाह के नबी की आंखों में भी आंसू आए, आपने चेहरा मदीने की तरफ फेरा और फरमाया कि मुआज़ मेरा कुर्ब चाहते हो तो सुनो, इन्ना औलन नासी बियल मुत्तकूना मन कानू व हैसु कानू, मेरा कुर्ब तकवे पर मिलेगा कोई भी हो और कहीं का भी रहने वाला हो। तो भाई देखो, ये अल्लाह का काम, ये दीन का काम, ये तबलीग का काम, ये अंबिया का काम, ये हमारी खुशकिस्मती, अल्लाह ने हमें ये काम दिया है, तो सब दिल से नियत करो भाई ये काम करना है इंशाअल्लाह। ये काम, ये इज्तिमा जो है ना, ये तो एक बहाना है, जैसे जैसे ना वो मिसाल तो ज़रा ऐसी है, वो शादी जब रिश्ता आता है ना, रिश्ता आता है ना घर में, बच्ची को देखने आते हैं, तो वो बच्ची को देखने आते हैं तो वो चाय की ट्रे देते हैं बच्ची को कि इधर मेहमानों को चाय दे आओ, वो मकसद दिखलाना कुछ और होता है, वो तो एक बहाना होता है, ये इज्तिमा तो बहाना है भाई, इज्तिमा तो क्या है भाई, हाँ ये तो अल्लाह, ये तो असल बात तो अपनी जिम्मेदारी का एहसास पैदा हो। कई साल पहले हम यहाँ पर आए थे, ये शक्कर और शिकारपुर, यूसुफ क्रिकेट वाले ना, वो यूसुफ था हमारे साथ, शहीद अनवर, तो शायद आपको याद हो, तो यूसुफ तो उसको बहुत मशहूर था उस वक्त, तो बड़ा मजमा आया था, बहुत मजमा आया था शक्कर में, बहुत मजमा था। अब वो मौलवी के नाम पर तो, मौलवी के नाम पर तो आते ही नहीं, मस्जिद के नाम पे, तो यूसुफ को मैंने मिंबर पे बिठाया और मैं साथ खड़ा हो गया,
मैंने उनसे कहा, मैंने कहा भाई हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और मैं कहा तुम लोग सारे जो आए हो ना, ये तो यूसुफ के नाम पर आए, मौलवी के नाम पर तो आए नहीं। ये तो बहाने है, अल्लाह इस बहाने से अपना पैगाम पहुंचा रहा है। ये बहुत बड़ी नेमत है इज्तिमा, सच्ची बात है, खैर के फैलने का जरिया है। अल्लाह जिससे खैर का इरादा फरमाते हैं ना, अल्लाह उसे खैर की बातें सुनाते हैं। खैर की बातें क्या करते हैं? ये जितना मजमा यहाँ आया है, ये बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी खैर का सबब है भाई। ये सारा मजमा नियत कर ले, हमें दीन का काम करना है इंशाअल्लाह, हमें तबलीग का काम करना है, हमें दीन को दुनिया में फैलाना है। अच्छा ये काम पता किस तरह होता है? तीन तरह से काम चलते बहादुर, और भी सुनना भाई, कितनी तरह से काम चलते? जोर, जर, जारी। जोर कहते हैं ताकत, ताकत से काम करना। जर कहते हैं पैसा, पैसे से काम करना। जारी कहते हैं मिन्नत खुशामद। तबलीग का काम ना जोर से चलता है ना जर से चलता है, किससे चलता है भाई? किससे चलता है? जारी। दिन में लोगों की मिन्नत खुशामद और रात को किसकी? किसकी भाई? जोर हरे के पास नहीं, जर हरे के पास नहीं, और जारी, जारी क्या? बस जारी है। दिन में लोगों की मिन्नत खुशामद और रात को किसकी करनी है भाई? तो सब नियत कर ले, ये काम करना है इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह में इस काम की तौफीक अता फरमा, अल्लाह में इस काम के लिए कबूल फरमा, अल्लाह ये काम करना हमारे लिए आसान फरमा। और जितना कर सकते हैं उतना करना शुरू करें। क्या कहा भाई? सिर्फ दुआ काफ़ी नहीं है कि दुआ कर ली बस, और दुआ करो। एक कुछ कोई अल्लाह वाले थे ना, अल्लाह वाले, तो एक साहब आए, अरे दुआ करें मेरे बेटा हो जाए। वो बुजुर्ग आदमी सीधे साधे बड़ी दुआएं मांगते रहे मांगते रहे मांगते रहे। अगले साल फिर आया कि दुआ करें मेरे बेटा हो जाए, फिर हाथ उठा के दुआ मांगते रहे मांगते रहे। अगले साल फिर आया कि दुआ करें मेरे बेटा हो जाए। उन्होंने कहा भाई तुम्हारी शादी कब हुई? उन्होंने कहा शादी अभी मैंने नहीं की है। पर दुआ करो भाई, दुआ भी तो करो कुछ भाई, कोई कोई तरतीब भी, शादी करो भी, बीज डालो, पानी लगाओ, हल चलाओ, अब दुआ मांगो, खेती अल्लाह उगाएगा भाई। हम जो कर सकते हैं वो तो करें भाई। ये जितना मजमा आया है तबलीग का, चार माह लगाओ, चलो चिल्ला लगाओ, तीन दिन चिल्ला, तीन चिल्ले, आगे बढ़ो भाई। ये थोड़ा कि इज्तिमा पे आए चले गए, इज्तिमा पे आए चले गए। एक साथी जो है ना रायगढ़ इज्तिमा पे, मैंने कहा भाई आपके सफर तो हुए होंगे मुल्कों में। कहता नाना मेरा कोई सफर नहीं हुआ। मैं कहा चार माह कब लगे? कहता मेरे चार माह कोई नहीं लगे। और मैंने कहा भाई चिल्ला तो लगा होगा? कहता ना चिल्ला भी कभी नहीं लगाया मैंने। और भाई तीन दिन तो लगाए होंगे? कहता तीन दिन भी कभी नहीं लगाए। मैंने कहा भाई तुम इज्तिमा में पहली दफा आए हो? कहता 20 साल से आ रहा हूँ, 20 साल से इज्तिमा पे आ रहा हूँ। भाई इज्तिमा तो बहाना है, आगे बढ़ो भाई। क्या करो इज्तिमा को क्या बनाओ? आगे बढ़े भाई, काम करें, अपनी जिम्मेदारी को पहचाने। एक साथी रायगढ़ इज्तिमा से वापस जा रहा था, रायगढ़ इज्तिमा से वापस जा रहा था। मैंने कहा भाई तीन दिन तुम यहाँ रहे, बयाना सुने, मुजाकरे सुने, बड़ों की बातें सुनी, अब जाकर क्या करोगे? जाकर क्या करोगे? अजीब बात की उसने। पता क्या कहता है? कहता अगले साल इज्तिमा पे फिर आऊंगा, अगले साल इज्तिमा पे। मैं बोल भाई ये तो यानी हम बात समझा नहीं सके है? ये जितना मजमा आया है, हर तबके के लोग हैं, हर इलाके के लोग हैं, कितनों की तौबा का जरिया बन सकते, कितनों की हिदायत का जरिया बन सकते। ऐसा फरमाते थे अल्लाह ने हमें वो काम दिया है, जो इस काम को करेगा ना अल्लाह उसे हिदायत का सूरज बनाएंगे। हिदायत का क्या बनाएंगे? हमारा ऐसा फरमाते थे हमारा गरीब से गरीब मालदारों की हिदायत का जरिया बन सकता है, हमारा अनपढ़ से अनपढ़ बादशाहों की हिदायत का जरिया बन सकता है। हाँ अपनी सलाहियतों को जाया ना करें, बड़ी कीमती जिंदगी है, बड़ी कीमती जिंदगी, और दोबारा नहीं मिलनी है। ये सेहत नेमत है, वक्त नेमत है, जिंदगी नेमत है। बहुत से लोग अस्पतालों में घरों में पड़े जो हाथ भी नहीं हिला सकते, जो जुबान भी नहीं हिला सकते, जो सांस भी मशीनों पे चल रहा है। इस जिंदगी की कदर, इस वक्त की कदर, इस सेहत की कदर, और इस इज्तिमा की कदर,
کہ کیا کریں, ہم اپنے کام پر آئیں, اپنی حیثیت کو پہچانیں, اپنی ذمہ داری کو پہچانیں. یہ جتنا مجمع ہے, کوئی نئے ہیں کوئی پرانے ہیں, یہ کوئی شہر سے دیہاتوں سے, یہ سارا مجمع نیت کر لے, ہمیں دین کا کام کرنا ہے انشاءاللہ, دین کو دنیا میں پھیلانا ہے انشاءاللہ, تبلیغ کا کام کرنا ہے انشاءاللہ. چار ماہ چلا نقد, کیا بھائی بولو بھائی, شیطان پتہ کیا کہے گا, یہ ساری باتیں ٹھیک ہیں, بیان ہوتا ہے نا جذبہ بنتا ہے, بیان ہوتا ہے تو کیا, اور جب تشکیل کا وقت آتا ہے تو کیا ہوتا ہے, جسے غبارہ ہے نا غبارہ, اس میں دھوپ بھرو, دھوپ بھرتے رہو بھرتے رہو, غبارہ پھول گیا اور سوئی لگی تو کیا ہوا, پس بیان ہوا جذبہ بنا, تشکیل کا وقت آیا شیطان نے سوئی ماری, کیا پتہ کیا کہتا ہے شیطان, یہ مولوی صاحب کی باتیں بہت اچھی ہیں پر ان کو میری مجبوریوں کا پتہ نہیں ہے, انہیں میری مجبوریوں کا, انہیں کیا پتہ میرے کیا کیا مسائل ہیں, میرے کیا کیا حالات, انہیں کیا پتہ میں کتنا مصروف آدمی ہوں. یا اللہ, قبرستان بھرے پڑے ایسے لوگوں سے جو کہتے تھے میں کیا ہوں, میں بڑا مصروف آدمی ہوں, میرے پاس ٹائم نہیں. مسلمان کی مصروفیت تو یہ ہے, دیکھو باپ بیمار پڑا ہسپتال میں, کوئی دوائی دینے والا نہیں, کھانا کھلانے والا نہیں, اور بیٹا دکان میں بیٹھا ہو اور کیا میں مصروف ہوں, کیا کہیں گے, اب بیٹا تیری مصروفیت اس کا کیا ہے, باپ کی خدمت کر اس کو, ہمارا اصل کام دین کی محنت ہے بھائی, دین کو پھیلانا ہے. ہمارے حاجی مشتاق صاحب ہوتے تھے رحمتہ اللہ علیہ, وہ فرمایا کرتے تھے آج لوگ مال کمانے میں نہیں لگے ہوئے بلکہ مال کمانے کا بھوت سوار ہے, مال کمانے کا کیا ہے, بھوت سوار, پیسہ پیسہ آ جائے, پیسہ کیا پیسہ بھائی, عجیب بات ہے, اس کے پاس پیسے نہیں ہیں وہ پیسہ کمانے میں لگا ہوا ہے, اور جس کے پاس پیسے ہیں وہ پیسہ کمانے میں لگا ہوا ہے, جس کے پاس بہت زیادہ پیسے وہ پیسہ کمانے میں لگا ہوا ہے. چھوٹی سی زندگی ہے, چھوٹی سی زندگی, یہ ختم ہو جا رہی ہے, پتہ نہیں کب ختم ہو جانی ہے. ایک صحابی نے عرض کیا حضور مجھے نصیحت فرمائیں, آپ نے کیا فرمایا, نماز پڑھو تو یہ سمجھ کر کہ زندگی کی کون سی نماز ہے, کون سی نماز ہے, یہ کسی بوڑھے سے نہیں فرمایا, یہ کسی بیمار سے نہیں, پتہ نہیں کس کا کب چلے جانا ہے. وہ روزانہ قبرستان کے پاس سے گزرتے ہیں, روزانہ قبرستان کے پاس سے گزر ہوتا ہے, آدمی کہیں جائے قبرستان تو آتا ہے راستے میں, ہر قبرستان سے آواز آتی ہے آنا تم نے بھی ادھر ہی ہے, آنا تم نے بھی ادھر ہی ہے. قبرستان کے پاس سے گزرو تو کیا پڑھنا چاہیے, السلام علیکم یا اہل القبور, یغفر اللہ لنا ولکم, انتم سلفنا ونحن بالاثر, تم ہم سے پہلے گئے ہو اور ہم بھی تمہارے پیچھے پیچھے, ہم بھی تمہارے پیچھے پیچھے, ہم بھی آ رہے ہیں. حاجی مشتاق صاحب رحمۃ اللہ کا بیان تھا یہ دفعہ عربوں میں, میرا ترجمہ تھا, تو اس میں بات فرما رہے تھے کہ دنیا دھوکا ہے, سب نے چھوڑ جانا ہے, سب نے مر جانا ہے, تو اس پر بات ہونے لگے, وہ کہتا ہے ہندوستان ہندوستان, وہ کہتا ہے پاکستان پاکستان, نہ ہندوستان نہ پاکستان, قبرستان قبرستان. وہ عرب مجھے کہا ترجمہ کرو, میں نے کہا میں اس کا ترجمہ کیا کروں گا. تو بھائی یہ دنیا چھوٹی سی زندگی ہے, یہ بڑا قیمتی مجمع بٹھا ہے, پورے علاقے میں خیریں پھیل سکتی ہیں, دین زندہ ہو سکتا ہے اور اللہ کا کلمہ چمک سکتا ہے. اگر یہ جو مجمع آیا ہے نا, یہ مجمع اپنی ذات سے نیت کر لے ہم نے یہ کام کرنا ہے انشاءاللہ. نیت زبان سے ہوتی کہ دل سے بھائی, نیت کہاں, ہاں صرف زبانی, یہ کہنا سننا کس کے لیے بھائی, کرنے کے لیے, کہنا سننا. حاجی مشتاق صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس دن بیان فرما رہے تھے, بولے گا کہ آج کہنے والے کہہ لیتے ہیں, سننے والے سن لیتے ہیں, دونوں فارغ. اس پر مثال دینے لگے کہ خاوند جو ہے نا صبح جا رہا تھا تو بیوی نے کہا کہ چائے ختم ہو گئی ہے, چائے لے کر آنی ہے, انہوں نے کہا بہت اچھا, چاول بھی ختم ہو گئے ہیں, چاول بھی لے کے آنے ہیں, انہوں نے کہا بہت اچھا, گھی بھی ختم ہو گیا ہے, گھی بھی لے کے آنا ہے, انہوں نے کہا بہت اچھا, آٹا بھی تھوڑا رہ گیا ہے, آٹا بھی لے کے آنا ہے, انہوں نے کہا بہت اچھا. اب وہ کہتی جا رہی وہ سنتا جا رہا, وہ کہتی جا رہی وہ سنتا جا رہا. شام کو آیا تو خالی ہاتھ, بیوی نے کہا میں نے تمہیں یہ کہا تھا یہ کہا تھا یہ کہا تھا, اس کا کیا بنا, انہوں نے کہا تجھے کہنے کا ثواب مجھے سننے کا ثواب. تو بھائی یہ کہنا سننا کس لیے بھائی, کرنا ہے,
क्या ये क्या है भाई? तो सारा मजमा तैयार है ना इंशाल्लाह भाई। क्या करना है? दीन का काम करना है। कब? कब भाई? लोहा गर्म हो तो क्या करें? लोहा गर्म हो, अभी तो मजमा माहौल में है, बयान सुन रहे हैं, यहीं से निकल जाना ये आसान है। वापिस जाएं, महीने बाद निकलें, दो महीने बाद, छः महीने बाद, वो बहुत मुश्किल है। अब शैतान आखिरी जोर पता क्या लगाएगा? ये सारी बातें ठीक है, ये करना है, पर अभी नहीं, बाद में, अभी नहीं। हमारे भाई बिलाल साहब लाहौर के ना, वो फरमाते थे ये जो माहौल है ना तबलीग का, ये है हाँ हाँ हाँ। आप यहाँ किसी से पूछो मैं चिल्ला लगाऊँ तो क्या कहेगा? हाँ। तीन चिल्ले लगाऊँ? हाँ। साल लगाऊँ? हाँ। सात माह लगाऊँ? हाँ। वापिस घर चले जाओ, वहाँ माहौल है किसका? ना ना ना। अब घर जाके पूछो मैं चिल्ला लगाऊँ? ना। तीन चिल्ले लगाऊँ? ना। साल लगाऊँ? ना। ये माहौल किसका है? हाँ हाँ हाँ। वापिस जाओ तो माहौल किसका है? ना ना ना। वो फरमाते थे जो हाँ हाँ के माहौल में हाँ ना करे, वो ना ना के माहौल में हाँ कहाँ से करे।